अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रब्बिशरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। आमीन। इंशाल्लाह आज हम एक टॉपिक शुरू करेंगे। तो आज का टॉपिक जो है वो बहुत ज्यादा अहम है, जिसका असर हमारी जिंदगियों में हकीकी तौर पर महसूस होता है। यानी कि हर दूसरे बंदे ने अपनी जिंदगी में, हर किसी ने अपनी जिंदगी में किसी ना किसी स्टेज पर नजर बद को महसूस किया, उसके असरात को महसूस किया होगा। अब क्या ये हकीकत है, ये वहम है? हम इसको जो है इस्लामी तालीमात की रोशनी में और फिर रूहानी जाविये से भी देखेंगे। हमारा मेन फोकस यही रहेगा कि इस्लाम में इसका क्या कॉन्सेप्ट है, क्योंकि हमारा दीन एक मुकम्मल दीन है। हमें हर चीज के बारे में मुकम्मल रहनुमाई मिलती है। बाकी आप अपनी तरफ से जो है वो जरूर देखें कि बाकी जगहों पर या साइंस इसके बारे में क्या कहती है। थोड़ा बहुत मैं हवाला दूंगी आपको कि इस इस्लाम के अलावा बाकी मज़ाहिब में भी क्या है। लेकिन हमारा जो मेन फोकस है वो यही रहेगा कि हमारा दीन जो है वो इसके बारे में क्या कहता है। और इसको जो है इसलिए भी जो है बताया जा रहा है क्योंकि हमारे यहाँ नजर बद बढ़ती जा रही है, लेकिन लोग नजर बद और जादू को मिक्स कर देते हैं। वो समझते हैं कि नजर बद जो है नहीं है, ये जादू है। हर दूसरा बंदा कहता है मुझ पर जादू हुआ हुआ है, जबकि ये जादू नहीं है। वो नजर बद है। नजर बद तो ऐसी है कि वो प्यार से भी लग जाती है, तो ताज्जुब से भी लग जाती है, खुशी से भी लग जाती है, हसरत से तो लगती। लेकिन हम कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि हमें उसके बारे में मुकम्मल इल्म नहीं होता। तो मुकम्मल इल्म जो है वो किसी भी चीज के बारे में हासिल करना, किसी बीमारी के बारे में हासिल करना बहुत जरूरी है। तो कोशिश की जाएगी कि आज आपको जो है वो कम से कम इस 1 घंटे के अंदर अंदर जो है आपको इतना बता दिया जाए कि आप समझ सके ये नजर बद है या जादू है। इस हफ्ते के लेक्चर में हम इंशाल्लाह नजर बद के बारे में करेंगे और अगले हफ्ते जो है वो जादू के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो हम शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं नजर बद क्या है। ठीक है, नजर बद बुरी नजर, ठीक है, इवल आई जिसे कहते हैं। यानी किसी के रश्क, हसद या तारीफ से इंसान या किसी चीज पर या किसी जानवर पर मनफी असरात पड़ जाते हैं। वो मनफी असरात कई किस्म के हो सकते हैं, वो हम आगे जाकर देखेंगे कि नजर बद की वजह से क्या क्या इंसान को जो है वो भुगतना पड़ता है, उसके ऊपर क्या इफेक्ट्स पड़ते हैं उसके। तो ये नजर बद है, यानी कि कोई इंसान आपसे हसद कर रहा है, ठीक है, रश कर रहा है, या कोई तारीफ ऐसी कर रहा है कि इंसान के ऊपर जो है वो तारीफ है लेकिन उसके पीछे जो इमोशंस अच्छे नहीं है, नेगेटिव इमोशंस है, ऊपर से वो अच्छे बन के आपकी तारीफ कर रहा है। तो आपके ऊपर कुछ नेगेटिव असरात होते हैं। उसकी वजह से क्या है कि वो फिर नजर बद लग गई अब आपको। और इब्ने तैमिया जो है वो कहते हैं कि नजर बद जो है ना एक तीर है, ठीक है, जो हासिद के दिल से निकलता है और फिर जो है सामने वाले को जाकर लगता है। और वाकई वो तीर को अगर आप महसूस करें तो तीर की नोक कैसी लगती है और उसकी तकलीफ कहाँ कहाँ जाती है। बाजों का तीर कहीं लगा है तो उसकी जो दर्द है वो पूरे जिस्म में महसूस हो रही होती है। तो ये भी एक तीर है जो नजर बद है। फिर थोड़ा सा देखते हैं कि पैरासाइकोलॉजी में नजर बद के बारे में क्या तहकीक है। पहले थोड़ा सा समझ लें कि पैरासाइकोलॉजी क्या होती है। पैरासाइकोलॉजी जो है वो साइकोलॉजी ही की एक ब्रांच है जो उन चीजों पर काम करती है जो साइंस के दायरे से बाहर है। ठीक है, बिल्कुल गैर मामूली, जैसे पैरानॉर्मल फिनोमेना जिसे कहते हैं। आपने देखा ना, कुछ मूवीज होती हैं, कुछ ड्रामेज होते हैं, कुछ नॉवेल्स होते हैं जिनका टॉपिक क्या होता है, वो पैरानॉर्मल चीजों पर होते हैं। कोई पैरानॉर्मल टॉपिक्स, पैरानॉर्मल थ्योरीज पर जो है वो काम कर रहे होते हैं, जिसमें जिन्नात भी आते हैं, नजर बद भी आती है, टेलीपैथी भी आती है। ये सब कुछ जो है पैरासाइकोलॉजी के अंडर जो है स्टडी किया जाता है। तो वो जो है उनका पैरासाइकोलॉजी का ख्याल है कि इंसान की जो फिजिक एनर्जी है, यानी उसकी जो जिस्मानी एनर्जी है, या उसका कोई नेगेटिव इरादा है, वो किसी दूसरे इंसान पर असरअंदाज हो सकता है। ऐसा नहीं होता कि इंसान किसी के बारे में नेगेटिव कर रहा है या नेगेटिवली उसको देख रहा है या उसके बारे में कुछ सोच रहा है तो अगले को इफेक्ट नहीं करेगा। वो इफेक्ट करता है। और फिर वो ये कहते हैं कि ये बराह रास्त जिस्मानी कांटेक्ट के बगैर होता है, यानी कि वो किसी को टच नहीं कर रहे। आप उसके बारे में सोच रहे हैं और उसके बारे में कुछ फीलिंग्स हैं आपकी, कोई नफरत है, कोई हसद है, कोई बुग्ज है, और वो उसको जाकर असर असर करते हैं। लेकिन आपने किसी किस्म का कोई टच नहीं किया, उसको गले नहीं लगाया, उसका हाथ नहीं पकड़ा, किसी किस्म का टच भी नहीं किया, लेकिन उसको जाकर इफेक्ट कर जाते हैं। ठीक है, यानी सिर्फ हसद से, नफरत से भी दूसरों को नुकसान पहुंचाया जा सकता है। ठीक है, यानी इंसान की जो जहनी तवानाई है वो बाहर निकलती है और जाकर दूसरे को नुकसान पहुंचा देती है। तो इसके बारे में उन्होंने मुख्तलिफ रिसर्चेस की हैं, लेकिन बस ये कि मैं आपको बस बताना चाह रही थी कि
साइकोलॉजी के अंदर भी इसका कॉन्सेप्ट है, लेकिन साइंस इसको नहीं अभी मानती, क्योंकि साइंस के नजदीक जो है वो प्रूफ चाहिए होते हैं, तो उनके पास इसका प्रूफ नहीं है, क्योंकि बज़ाहिर नजर बद नजर नहीं आती। फिर है कि नजर बद जो है वो एक कदीम तस्वर है, कोई आज की बात नहीं है। हम कहें कि आज की सदी में या पिछली सदी में ऐसे लोग बातें करते हैं इसके बारे में, ऐसा नहीं है। ये बहुत ही पुराना जो है नजरिया है। और जैसे कहा जाता है कि जो कदीम इजिप्शियन लोग थे, उनके यहाँ भी नजर बद का जो है वो तस्वुर पाया जाता था, और वो नीला मोती जो होता था उसको जो है इस्तेमाल करते थे, उसको वो तावीज बनाकर वो पहनते, या ब्रेसलेट की शक्ल में, या घरों में लटकाना, या गले में पहनना। तो वो बीमारी, हसद और उनको बदकिस्मती से बचाने के लिए वो पहनते थे। फिर जो यूनानी हैं, रोमन्स हैं, उनकी तहजीबों में भी लोग नीले रंग का इस्तेमाल करते थे। नीले रंग का कोई खास ताल्लुक होगा उस पर मैंने फिर ज्यादा नहीं पढ़ा। ठीक है, यकीनन कोई ना कोई ताल्लुक होगा जिसकी वजह से नीले रंग को इस्तेमाल किया जाता है। फिर यहूदियत में, ईसाइयत में भी जो है नजर बद का तस्वर मौजूद है। क्रिश्चियंस जो है सलीब जो पहनते हैं, उसका ताल्लुक भी इससे है। फिर बरकत के लिए भी वो इसको पहनते हैं। फिर हिंदू मत में तो हमें वैसे ही पता है कि काला टीका लगाया जाता है, लाल धागा पहना जाता है। चीनी के जरिए जो है, चीनी को जलाकर, लाल मिर्चों को जलाकर, या फिर लीमू वगैरह से जो है इस तरह के इलाज जो है वो इस्तेमाल करते हैं। और उनका नजरिया है कि जो काला टीका होता है वो क्या करता है कि वो जब कोई शख्स अपने ऊपर लगा लेता है काला टीका, तो उससे जो सारी नेगेटिव एनर्जी है वो काला टीका खींच लेता है, और फिर इंसान की जो सारी नजरें बद है वो उतर जाती है, और वो बिल्कुल ठीक हो जाता है। फिर ईरान, तुर्की, अफगानिस्तान, सेंट्रल एशिया, सब जगहों पर जो है वो इस अकीदे की जड़ें मिलती हैं, कि ये बहुत पुराना अकीदा है। मतलब आप ये समझें कि जब से इंसानी तारीख शुरू हुई है, और हर मजहब में, और तब से ही ये जो है पाया जाता है। और दुनिया की जब इब्तिदा हुई तो तब से ही हसद का कॉन्सेप्ट था। इब्लीस ने हज़रत आदम से हसद किया था, तो नजर बद के पीछे ज्यादातर हसद होता है। तो ये कॉन्सेप्ट जो है वो समझ आ रहा है कि ये हर जगह मौजूद है, जब से इंसान बने तब से ये चीजें चल रही हैं। ठीक है। फिर हम देखते हैं क्या इस्लाम में भी इसका कॉन्सेप्ट है। तो सबसे पहले तो हम कुरान से आयत देखते हैं, उसके बाद फिर जो है हदीस से भी देखते हैं। सूरह कलम 29वें पारे में है, उसकी आखिरी आयत, सेकंड लास्ट आयत है, 51 आयत। और काफिर लोग जब कुरान सुनते हैं तो आपको ऐसी नजरों से देखते हैं गोया आपके कदम डगमगा देंगे, और कहते हैं कि ये तो एक दीवाना है। सूरह कलम जो है मक्की सूरत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में, खाना काबा में मुख्तलिफ जगहों पर खड़े होकर लोगों को कुरान सुनाते थे। तो अब उन्होंने मुख्तलिफ तरीकों से आपको नाकाम करने की कोशिश की, लेकिन एक तरीका जो है वो इस्तेमाल उन्होंने किया। उनके यहाँ कोई होगा इसके पीछे भी नजरिया, जैसे आप टेलीपैथी में किसी को जो है वो हेप्नोटाइज कर देते हैं, तो वो भी हेप्नोटाइज करना चाहते थे। तो आप वसल्लम जब कुरान सुना रहे होते थे तो वो घूरी जा रहे होते थे, घूरी जा रहे होते थे आपको, और आपकी अपनी आंखें जो थी ना वो आप पर गाड़ के रख देते थे। ठीक है। और वो शायद उनके मजहब में कुछ ऐसा था कि वो आपको जो है इतना ज्यादा शायद कंफ्यूज करना चाह रहे थे, या उन कह रहे थे कि आईज में से कोई ऐसी रेज निकलें जिससे आप डिस्टर्ब हो, और फिर आप ये काम छोड़ दें, और तब वो लोगों में मशहूर कर दें कि आप जो है वो एक मजनून इंसान है, दीवाने इंसान है, आपकी बातें जो है वो कोई मैच नहीं करती। तो ये जो है वो इस्तेमाल करते थे तरीके, जहाँ और बहुत सारे तरीके थे, एक ये तरीका भी इस्तेमाल करते हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि नजर बद जो है वो क्या है। तो उसके बारे में हदीस मिलती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल ऐनुल हक, नजर लगना जो है बरहक है, यानी नजर लगना बिल्कुल सच्ची बात है। अल्लाह के नबी जो बात कहते हैं ना, वो किसी में उसमें किसी किस्म की जो कमी बेशी नहीं होती, वो बिल्कुल परफेक्ट बात होती है, बिल्कुल मुकम्मल बात होती है, और बिल्कुल सही और हक बात होती है, क्योंकि उसका सोर्स जो है वो वही इलाही है। अल्लाह ताला ने आपको ये इल्म अता किया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी यूनिवर्सिटी से नहीं सीखा था, किसी लेबोरेटरी में रिसर्चेज नहीं की थी। ठीक है। आज तो जो रिसर्च करे लेबोरेटरीज में, और जो जो है कुछ भी जो है वो यूनिवर्सिटी में रिसर्च करे, उसके बाद वो कोई नॉलेज लेकर आए तो हम उस पर ईमान ले आते हैं। तो अल्लाह के नबी ने जो फरमाया वो बिल्कुल सच फरमाया कि नजर लगना बरहक है, सच्ची बात है। नहीं, नजर हर चीज को लग सकती है, किसी की भी लग सकती है, हत्ता कि नाबीना इंसान की नजर भी लग जाती है। ठीक है। और किसी चीज के मुतालिक सिर्फ सुनने से भी नजर लग जाती है। ठीक है। नजर लगने का जो है ना वो किसी के दीन से कोई ताल्लुक नहीं है कि इस मजहब की लगेगी, इस मजहब की नहीं लगेगी, या अपने की लगेगी, प्यारों की लगेगी या गैरों की लगेगी, सबकी लग सकती है। और आप एक मुल्क में बैठे हुए हैं, और आपके रिश्तेदार दूसरे मुल्क में बैठे हुए हैं, तो वो आपकी तरक्की को सुन के उनका जो है उसका कुछ हसद हुआ है, वो फैक्ट्स आपके वहां तक भी पहुंच सकते हैं, वहां भी आपको नजर लग जा सकती है।
तो बिल्कुल एक सच्ची चीज है। ठीक? फिर उसके बाद एक और हदीस है कि नजर बद आदमी को कब्र में और ऊंट को हांडी में दाखिल कर देती है। इसका क्या मतलब है? यानी नजर बद किसी को लगी, वो शख्स इतना बीमार हो गया, इतना वीक हो गया कि वो फाइनली जो है उसकी डेथ होगी इसी में। और ऊंट को हांडी में लगती है। इससे ये भी पता चलता है कि जानवरों को भी नजर लगती है। और जिन लोगों के जानवर हैं उनको इस चीज का पता होगा कि उनके जानवरों को नजर भी लगती रही। ठीक है। और बाज़ औक़ात हम कहते हैं कि उनको जो है वो लग गया है, उनको जादू हो गया, जबकि असल में वो नजर होती है। तो किसी का ऊँट बहुत अच्छा था, सेहतमंद था, खूबसूरत था, ठीक है, बहुत ज्यादा वो जो है वो बच्चे दे रहा था, तो किसी को नहीं पसंद आया, उसको हसद हुआ, उसके ऊँट वैसे नहीं थे, तो उसने नजर लगा दी, उसको हसद हुआ, वो रेज निकली जाकर उसको लगी, उसने उस पर इफेक्ट्स किए, नेगेटिव इफेक्ट पड़े उस ऊँट पे। अब ऊँट इतना बीमार हो गया कि मालिक ने कहा कि अब इसका क्या करना है? अब ये तो ठीक होने वाला नहीं है, हर इलाज करा लिया, तो चंद दिन बाद इसने मरना है, इससे पहले इसको ज़ेबा करके जो है पका लो। तो इतना बड़ा ऊँट जो है वो एक हांडी में समा जाता है। और ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नजर बद इंसान को जो है वो मौत की तरफ ले जाती। फिर एक और वाकया हज़रत उम्मे सलमा का, कि उनके पास एक लड़की थी और उसका चेहरा जो था ना वो बिल्कुल पेल हुआ था, बिल्कुल पीला। और उसके बाद उसके चेहरे पर कुछ निशान थे, और उसके जो ये डार्क सर्कल्स पड़ गए थे, स्याह हल्के पड़ गए थे उसकी आंखों के नीचे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे देखा तो आपने फरमाया इसे दाम करो क्योंकि इसको नजर लगी है। हो सकता है बहुत प्यारी सी लड़की हो, खूबसूरत सी लड़की हो, किसी ने देखा हो, उसको पसंद नहीं आई, ठीक है, या प्यार से लग गई हो। ठीक है, इतनी सख्त नजर जो है वो प्यार से भी लग सकती है और दूसरी तरह भी लग सकती है। तो उसकी जो है वो ये हालत हो गई। ठीक है। इससे पता चलता है कि बाज लोग ठीक ठाक होते हैं, यानी कि पेल रंग होने का क्या मतलब है कि उसका एच भी बहुत ही कम हो गया, खून की कमी होगी उसको। तो यानी कि अच्छे भले ठीक ठाक इंसान भी जो है अचानक नजर लगने से उनकी सेहत अचानक जो है वो नीचे गिर सकती है। तो आपने उसे दम करने, और इस हदीस से हमें ये भी पता चलता है कि नजर बद के लिए दम करना चाहिए। कुछ वजूहात देख लेते हैं कि नजर बद की वजूहात में अहम वजह तो हसद ही है। ठीक है। और हसद जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ता जा रहा है। ठीक है। एक तो स्टेटस डिफरेंस बहुत ज्यादा होता जा रहा है। फिर बेसब्री बहुत ज्यादा आ गई है, हमारे अंदर कनात नहीं है, शुक्र नहीं है कि जो मेरे नसीब में लिखा है मैं उस पर राजी रहूं। ठीक है, अल्लाह मुझे, मेहनत करूं, अल्लाह से दुआएं करूं, कोशिश करूं तो अल्लाह मुझे भी दे देगा। और जब तक नहीं मिल रहा तो वो जो है वो अल्लाह की मर्जी। बाज़ औक़ात आप सब कुछ कर रहे होते हैं, मेहनत भी कर रहे हैं, कोशिश भी कर रहे हैं, लेकिन नहीं मिल रहा, तो उस पे जो है फिर सब्र करना चाहिए, लेकिन हम ऐसा नहीं कर रहे। हमारे माशरे में ओवरऑल जो है वो हसद बढ़ता जा रहा है, और दौड़ लग गई है हर किसी को। और जो हर जगह भी यही दिखाया जा रहा है कि पैसा दौलत, आप सोशल मीडिया पे भी यही दिखा रहे हैं हर जगह के, फलान ने ये बना लिया तो फलान ने ये खरीद लिया, तो ऐसी गाड़ी, तो ऐसा घर, तो इधर सैर करने जा रहे हैं तो वहां सैर करने जा रहे हैं। तो ये चीजें जिन लोगों के पास नहीं है फिर वो हसद करते हैं। और बाज़ औक़ात कुछ लोगों के पास होती भी हैं तब भी वो हसद कर रहे होते हैं, क्योंकि उनको पसंद नहीं आ रहा होता कि कोई हमारे इक्वल हो। ठीक है। अभी देखें, जैसे मैट्रिक का रिजल्ट आया तो बहुत से बच्चों ने बहुत अच्छे मार्क्स लिए हैं। एक ही खानदान में एक बच्चे ने बड़ा अच्छे मार्क्स लिए हैं, दूसरे ने नहीं लिए इतने। तो अब जिसने के मार्क्स अच्छे आए हैं वो खुल खुल के बता रहे मेरे बेटे ने ऐसे लिया, ऐसे लिया, ऐसे लिया, ऐसे पढ़ता था, इतने मार्क्स आए हैं उसके, तो ये हुआ, उसके अब्बू ने उसको ये गिफ्ट दिया, मैंने उसको ये दिया। आपका टॉपिक ही ये है क्योंकि आप खुश हैं कि आपके बच्चे ने नंबर लिया, और आपका हक बनता है आप खुश हैं। लेकिन इतने खुश ना हो कि वो जो जिनके बच्चों ने नहीं लिए वो किसी एहसास से कमतरी का शिकार हो जाए। तो इसलिए जो है इस चीज को बचा के रखना चाहिए। आगे हम देखेंगे कि अपनी नेमतों के बारे में आपसे सल्लम ने क्या फरमाया। तो अपनी जो है हसद आने ही नहीं देना चाहिए। हर इंसान के अंदर हल्का फुल्का हसद पाया जाता है, ऐसा नहीं है, लेकिन उससे बच के रहना चाहिए, क्योंकि वो हम पढ़ते हैं ना कि हदीस जो है, सॉरी, हसद जो है वो खा जाता है हमारी नेकियों को। तो हसद से बच के रहें, हासिदों से भी बच के रहें, और अपने दिल के हसद से भी बच के रहें। तो हसद, हासिद अगर नजर आते हैं तो वो आपको हसद लगाएंगे, हसद की वजह से नजरें बद लगाएंगे। फिर ताज्जुब और खुशी। ठीक है, ताज्जुब में कहते वाह, आजकल तो आम सी बात बन गई है, हम नहीं सुबहान अल्लाह कहते, हम माशाल्लाह नहीं कहते, अल्हम्दुलिल्लाह नहीं कहते, क्योंकि अल्लाह का नाम जिस जगह पर लिया जाता है ना वहाँ बरकत पड़ जाती है। वो जो नेगेटिव इफेक्ट्स हैं उनसे वो चीज बच जाती है, चाहे इंसान है या कोई चीज है, वो बच जाती है वो चीज। लेकिन जब हम इस तरह के अल्फाज बोलते हैं, वाह, हुर्रे, तो इस टाइप के अल्फाज, तो फिर क्या होता है, उसमें कोई नहीं है लेकिन उसमें नजर लग जाती है। यानी आपने कोई सूट देखा किसी को पहने हुए, फिर वाह, आपका कोई हसद नहीं था, आप खुशी थे या हैरान थे, उसमें कोई नेगेटिव फीलिंग नहीं थी आपकी, लेकिन आपने कहा कि वाह कितना खूबसूरत है ये। अब उससे क्या होगा, वो वाव जो है वो पड़ गया उस पे, उसको लग गई नजर।
हो सकता है कि वो सूट जल जाए, इस्त्री लग जाए, उसे कहीं से फट जाए। ठीक है, इस तरह कोई भी चीज है, आप कुछ भी देखते हैं, तो कुछ भी देखें, ठीक है, माशाल्लाह कहें। अल्लाह का नाम, जैसे मैंने कहा कि जिस चीज पे लिया जाता है उसमें एक बरकत पड़ जाती है, और एक हिफाजत में भी आ जाती है वो चीज। और खुशी से भी बहुत ज्यादा खुश हैं, जैसे मैंने अब कहा कि इतने खुश हैं आपके आपके बच्चे ने नंबर लिए हैं, या आपको जॉब मिली है, या रिश्ता हो गया। जो इन दुनिया में हमारी ये जो बेसिक खुशियां हैं, उसमें से क्या होता है, तो आप इतने ज्यादा खुश हैं कि आप उस चीज को जिक्र किए जा रहे हैं, देखी जा रहे हैं, तो उससे भी क्या है, वो खुशी की भी नजर लग जाती है, खुश होने से भी नजर लग जाती है। फिर बुखल और दिल की तंगी, कि आप दिल तंग है। कुरान में आता है, शुह का लफ्ज आता है दिल की तंगी के लिए, कि इंसान का दिल तंग है, वो दूसरों की खुशी बर्दाश्त नहीं कर सकता। अपने पास बहुत कुछ है, लेकिन किसी और ने बड़ा घर बना लिया। हमारे पास पिछले 20 साल से बड़ा घर है, लेकिन आज किसी और ने खानदान में बड़ा घर बना लिया, तो हमसे बर्दाश्त नहीं हो रहा, क्योंकि वो हमारे इक्वल आ रहे हैं। अपने बच्चे बहुत आगे हैं, जॉब्स में है, बाहर पढ़ रहे हैं, अच्छी जगह पे शादियां, सब कुछ चल रहा है, लेकिन किसी और के भी आगे निकल गए, तो वो हमसे बर्दाश्त नहीं हो रहा। तो ये जो है वो दिल की तंगी है। इस दिल की तंगी अगर है और इसकी वजह से आती है, तो इससे निकालने की कोशिश करें, और अगर इर्द गिर्द ऐसे लोग हैं तो उनसे बचने की कोशिश करें। ठीक है, फिर प्यार से नजर, प्यार से सबसे ज्यादा नजर बच्चों को लगती है, और स्पेशली छोटे बच्चों को। वो वैसे भी वीक होते हैं, कमजोर होते हैं, बॉडी देखें उनकी कितनी सॉफ्ट होती है। वो रेज जो है ना, वो जो आंखों से निशवाएं निकल रही हैं हमारे, वो एब्जॉर्ब कर लेते हैं उसको। तो सॉफ्ट से जिस्म होते हैं उनके, वो उसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो बच्चों को बहुत जल्दी नजर लगती है, प्यार से लगती है। और घर में बाजू का होता है, कोई नहीं आया होता, सिर्फ घर वाले हैं, और वो सारे के सारे ही उस बच्चे से बहुत प्यार करते हैं। लेकिन शाम तक बच्चे की तबीयत खराब हो जाती है, क्योंकि वो प्यार प्यार से कि ये देखो ये कर रहा है, वो कर रहा है, ऐसे इसने ये काम किया, वो काम किया, खुश हो के बता रहे हैं। फिर उसकी उस तरह से हिफाजत नहीं कर रहे अस्कार के जरिए, उस पर कुछ पढ़ के भी नहीं फूंक रहे, तो उसको नजर भी लग जाती है। तो ये ना समझे कि सिर्फ हसद से लगती है, या बुखल से लगती है, दिल की तंगी से निकलती है, लगती है। प्यार से भी लग जाती है, ताज्जुब से भी लग जाती है, खुशी से भी लग जाती है। तो बहुत सारी रीजंस हैं इसकी। अच्छा, नजर बद की जो है वो कुछ इकसाम भी हैं, कि ये इंसानी भी होती, और जिन्नाती भी होती, और हैवानी भी होती। इंसानी तो हमें पता है, ठीक है, कि इंसानों के जरिए लगी। ठीक है, किसी इंसान ने किसी इंसान को जो है वो लगा दी, और उसमें जो है वो, उसको जो है उसकी हालत ठीक नहीं है। और और इसकी जड़ें वही जो पीछे बताई, कि हसद होता है, ताज्जुब होता है, या दिल की नेगेटिव फीलिंग्स होती हैं, वही रीजंस होती हैं। कोई शख्स किसी का माल, किसी की खूबसूरती, औलाद को देखा, दिल ही दिल में हसद कर लिया, बरकत की दुआ नहीं दी, तो सामने वाले को नजर लग गई। दूसरी जिन्नाती नजर है। अहदीस के मुताबिक और बाज उलमा के नजदीक भी, ठीक है, हमें पता चलता है कि इंसानों के अलावा जिन्नात की भी नजर होती है, वो भी लग जाती है। और इसमें एक सहाबी का इन्हें बताया था, कि उन्होंने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन्नों और इंसानों की नजर बद से पनाह मांगा करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद जिन्नों और इंसानों की नजर बद से पनाह मांगा करते थे, यहाँ तक कि मुअव्वज़तैन नाज़िल हो गई, यानी सूरह फलक और सूरह नास नाज़िल हो गई। तो उसके बाद आप नहीं मांगते थे, क्योंकि इन दोनों सूरतों में इस चीज का जिक्र है। इन दोनों सूरतों में जिन्नात से भी पनाह मांगी गई है, और इंसानों से भी पनाह मांगी गई है। तो जिन्नाती असर भी होती है। और बाज़ औक़ात ये भी हसद की वजह से, नफरत की वजह से, या बिला वजह भी जिन्नात की नजर लग सकती है। हमारे साथ तो हमेशा एक जिन्न है। जब इंसान पैदा होता है ना, तो उसके साथ एक जिन भी पैदा हो जाता है। वो मरते दम तक उसके साथ रहता है, जिसके बारे में जो है वो हमेशा उसके साथ रहेगा। ठीक है, वो जहां भी जाएंगे आप, वो आपके साथ ही है। तो वो आपके मरते दम तक आपके साथ है। उसकी भी लग सकती है, इर्द गिर्द भी लग सकती है। ठीक है। और इसका असर जो होता है, वो कहा जाता है कि ज्यादा शदीद होता है, और फौरी महसूस होता है, जैसे अचानक बीमारी, अचानक कमजोरी, या अचानक खौफ। ठीक है। तो स्पेशली वो लोग जो ऐसी जगहों पर रहते हैं, जैसे वीरान जगहों पर रहते हैं, या जंगल हैं ऐसे करीब में, या दूर दूर जाना है उनको किसी काम के लिए, तो वो ऐसे देहाती इलाके, पहाड़ी इलाके, उन जगहों पर जो है वो ये हो सकता है कि ऐसे लोगों को ज्यादा लगती है। क्योंकि जिन्नात जो है आबादियों में कम रहते हैं, वीरान जगहों पर ज्यादा रहते हैं। फिर हैवानी नजर, कि हैवानी नजर भी जो है वो लगती है। तो कुछ उलमा ने लिखा है कि बाज जानवरों की भी नजर लगती है, या कुछ मखसूस जानवरों की नजर लगती है, वो भी नुकसान पहुंचा सकती है, जैसे सांप वगैरह। ठीक है। अच्छा, जिन लोगों ने जानवर पालते हैं, तो देखें, अगर कभी आप भैंस को देखें और आपने उसको जरा कोई नुकसान थोड़ा सा पहुंचा दिया, थोड़ा डांट दिया, मार दिया उसको, तो उसकी नजरें देखा करें वो कैसे देखती है। ठीक है, जैसे उसको बहुत ही गुस्सा आया हुआ है, और वो देखी जाएगी, देखी जाएगी, देखी जाएगी। इसी तरह ऊंट, ऊंट भी ऐसे ही है कि वो एक कीने वाला जानवर है। और तो उस उनकी वो भी ऐसे ही है कि अगर उसको साथ में कुछ ऐसा किया जाए, तो वो भी आपको देखता रहता है, देखता रहता है।
تو یہ حیوانی نظر بھی جو ہے وہ ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کا ذکر بہت کم ہے، لیکن کہا جاتا ہے کہ یہ بھی، اسے بھی نظر بد کی ایک قسم مانا جاتا ہے۔ تو تینوں قسم کی جو نظر بد ہیں، انسانی ہو، جناتی ہو یا حیوانی ہو، جڑ ان کی ایک ہی ہے کہ شدید نیگیٹو اثر ہے، یا کوئی جو طاقت ان کے اندر سے نکل رہی ہے نیگیٹو، وہ دوسرے پر اثر انداز ہوتی ہے، چاہے وہ انسان کی ہو، جن کی ہو، یا کسی حیوان کی ہو۔ پھر نظر بد کی جو ہے وہ کچھ علامات ہیں، ٹھیک ہے؟ اور سامنے جیسے چہرے پر دھبے، جیسے آپ نے حدیث میں دیکھا کہ اس لڑکی کے دھبے تھے، تو اس طرح کے اچانک کچھ لوگوں کو بہت زیادہ پمپلز ہو جاتے ہیں، بہت زیادہ دھبے پڑ جاتے ہیں، تو وہ اس چیز کو بھی ضرور کریں، ڈاکٹر سے چیک اپ ضرور کرانا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ صرف دم پہ رہنا ہے، آپ کے بلڈ میں کچھ ایسی چیزیں ہو سکتی ہیں جو اب کہ آپ ڈاکٹر کے پاس جائیں گے، آپ میڈیسن لیں گے تبھی ٹھیک ہوگی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ نے دم کرنا ہے، باقی ساری جو احتیاط بتائی گئی ہیں، جو طریقہ علاج اسلام میں بتایا گیا، وہ سارے بھی ساتھ ساتھ کریں۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کا جو ہے کہ آپ ہو سکتا ہے ڈاکٹر سے لیتے رہیں لیکن ادھر کا علاج نہیں کر رہے، یا ادھر کا علاج کر رہے ہیں، اب وہ بیماری جو ہے وہ آپ کی جسمانی بیماری بن چکی ہے، آپ اس کا ٹریٹمنٹ نہیں کر رہے، تو ایک چیز نہیں، دونوں چیزوں کے لیے آپ نے بیلنس میں ساتھ ساتھ چلنا ہے۔ پھر کچھ لوگ بلا وجہ رونے لگ پڑتے ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ دیکھیں کہ کوئی مہمان آئے، آپ نے گزارا، وہ گئے، اس کے بعد جس کو نظر لگی نا، اس نے بلا وجہ رونا شروع کر دینا۔ آپ بچے ہوتے ہیں، بعض اوقات یہ ہوتے ہیں، آپ تھوڑی سی بات کہتے ہیں وہ بلا وجہ رو رہے ہیں، آپ کہتے ہیں تمہارا دماغ خراب ہے، تم رو کیوں رہے ہو، میں نے تمہیں کہا کیا ہے؟ لیکن اصل میں وہ بےچارے، وہ ریز ان کو اتنا افیکٹ کر دیتی ہیں کہ وہ بالکل کمزور ہو جاتے ہیں، تو ان کا رونا باہر نکل جاتا ہے۔ موسٹلی انسان کب روتا ہے؟ جب وہ اندر سے کمزور محسوس کر رہا ہوتا ہے، تو وہ بھی کمزور محسوس ہوتے ہیں۔ اسی طرح کمزور ہو جانا، یعنی کہ اتنی نظر لگی ہے کہ وہ کمزور ہو کر رہ گئے ہیں، فزیکلی کمزور ہو گئے ہیں، جسمانی طور پر کمزور ہیں، یا مینٹلی کمزور ہو گئے ہیں، ایموشنلی کمزور ہو گئے ہیں، کسی قسم کی بھی کمزوری ہو سکتی ہے۔ پھر کچھ لوگوں کو نظر لگتی ہے بہت زیادہ گرتے ہیں اور بہت زیادہ پھسلتے ہیں، ٹھیک ہے؟ وہ بھی کسی کی ان کو نظر لگی ہوئی ہے، تو اب وہ ویسے عام زندگی میں بالکل ٹھیک ٹھاک چلتے ہیں، لیکن جیسے ہی نظر لگتی ہے اس کے بعد جو ہے ان کو کیا ہوتا ہے کہ وہ بہت زیادہ گرنا اور پھسلنا شروع کر دیتے ہیں۔ پھر ہاتھوں اور پاؤں پر چونٹیاں چلنے کا احساس، یہ تو بہت سارے لوگوں نے محسوس کیا ہوگا کہ لگتا ہے کہ جیسے چونٹیاں چل رہی ہیں، ٹھیک ہے؟ بازو پہ چل رہی ہیں، اٹھا کے دیکھو تو کچھ بھی نہیں ہوتا، پاؤں پہ چل رہی ہیں، ٹانگوں پہ چل رہی ہیں، کمر پہ چل رہی ہیں، کندھوں پہ چل رہی ہیں، کوئی چونٹیاں نہیں چل رہی ہوتی ہیں، لیکن انسان کو ایسا محسوس ہوتا ہے۔ پھر بہت زیادہ جمائیاں آنا، سستی اور کاہلی بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس کے علاوہ بھی بہت ساری ہیں، جسمانی علامات بھی ہوتی ہیں، نفسیاتی علامات بھی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے؟ جان تک جو ہے وہ انسان کے پیچھے، حدیث میں ہم نے پڑھا نا کہ آدمی کو قبر میں لے جاتی ہے تو لوگ مر بھی جاتے ہیں، ایک دم سے کوئی بیمار ہوا اور فوت ہو گیا، اچانک حادثہ ہو جانا، ٹھیک ہے؟ کوئی وبائی یا مہلک امراض میں مبتلا ہونا۔ آہ، ابھی میں کراکی ہیں ان کو سن رہی تھی، تو انہوں نے کہا تھا کہ جب نظر بد بہت بگڑ جاتی ہے اور کئی سال تک رہتی ہے نا، تو اس کے بعد وہ کینسر جیسی اور اس جیسی بہت ساری بیماریوں میں پھر جو ہے وہ چینج ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ ریز آپ کی باڈی کے اندر ہے، اب وہ نیگیٹو افیکٹ کر رہی ہیں آپ کی باڈی کو، تو وہ آپ کو وہاں تک بھی لے جاتی ہیں، ٹھیک ہے؟ پھر اسی طرح بلا وجہ وزن بڑھ بھی جاتا ہے، بلا وجہ وزن گھٹ بھی جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور یہ جو کینسر ہے، اس کے بارے میں تو علماء کا ایک، کہتے ہیں نا کہ ایک قوی خیال ہے ان کا، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں اس پر کافی حد تک جو ہے وہ یقین ہے کہ کینسر جو ہے وہ نظر بد کی وجہ سے لاحق ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے بارے میں تھوڑی سی علامات کے بارے میں ایک حدیث بھی دیکھ لیتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بے شک نظر آدمی کو اللہ کے حکم سے بھڑکا دیتی ہے، یہاں تک کہ وہ اونچی جگہ پر چڑھ جاتا ہے اور وہ اسے وہاں سے گرا دیتی ہے۔ کیا پتا چلتا ہے کہ اس کا دماغ، جو کسی نے نظر لگائی اس کو، اب اس کا دماغ جو ہے وہ پاگل ہو گیا ہے، اب ایسا پاگل ہوا ہے کہ وہ چلی جا رہا اونچی جگہ پہ چڑھ گیا، چھت پہ جا کے چڑھ گیا، پہاڑ پہ جا کر چڑھ گیا، اور وہاں سے اس نے چھلانگ لگا دی، ٹھیک ہے؟ اتنا اس کا دماغ افیکٹ کرتا ہے۔ دوسری ایک اور حدیث دیکھتے ہیں کہ عبد الرحمن بن جابر رحمۃ اللہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت میں سے اکثر کی اموات اللہ کی لکھی ہوئی اور اس کی قضاء و قدر کے بعد نظر لگنے سے ہوگی، یعنی امت میں سے اکثریت کی اموات کس وجہ سے ہوں گی؟ نظر بد کی وجہ سے۔ اور ارد گرد بہت سارے لوگوں سے کچھ عرصہ پہلے میں نے سنا تھا کہ ایک دلہن تھی، 7 دن ان کی شادی کو ہوئے تھے، اور ان کی شادی بہت دھوم دھام سے ہوئی تھی شاید، اور وہ بیمار ہوئی اور 7 دن کے بعد ان کی ڈیتھ ہو گئی۔ کیا چیز تھی؟ ان کی نظر بد، ٹھیک ہے؟ ہمارے شہر میں کئی سال پہلے کی، تقریباً آج سے 8-10 سال پہلے کی، بہت بڑے انڈسٹریلسٹ ہیں، ان کی شادی ہوئی، انہوں نے بڑی دھوم دھام سے شادی کی، اور شاید ولیمے کا دن تھا، یا ولیمے کا دن تھا، تو وہ جو ہے انہوں نے جو سٹیج بنایا ہوا تھا، وہ سٹیج گر گیا اور کتنے سارے مہمان وہ جو ہے وہ اندر گر گئے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ لمبی شادی چلائی تھی انہوں نے، کافی دن سے چل رہی تھی، ہر کوئی جا رہا تھا، جنہوں نے ہمیں بتایا تھا ان کے بھی وہ دور پرے سے رشتہ دار لگتے تھے، بہت دور پرے سے،
انہوں نے اتنے دور دور کے رشتے دار بلائے ہوئے تھے. تو اور پھر جو ہے وہ سب جو ہے کہ اتنا خرچہ اتنا خرچہ، اتنے دنوں سے باتیں ہو رہی تھیں اور اچھی خاصی چوٹیں آئیں، دولہا دلہن کو بھی چوٹیں آئیں. تو وہ بھی ہے کہ وہ تو بچ گئے، لیکن اس حدیث سے ہمیں کیا پتا چلتا ہے کہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ مر جاتے ہیں. حدیث کے مطابق کہ اکثریت موت جو ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میری امت میں کس کی وجہ سے ہوگی؟ نظر بد کی وجہ سے. تو اللہ کی لکھی ہوئی قضا اور قدر کے بعد، یعنی اللہ نے تو موت لکھی تھی کہ اسی ٹائم اس نے مرنا تھا، اس دن مرنا تھا، اس سال میں مرنا تھا، اس عمر میں مرنا تھا، لیکن اس کی وجوہات بھی ہوتی ہے نا. کوئی بیماری سے مر جاتا ہے، کوئی کسی وجہ سے مر رہا ہے، کوئی کسی وجہ سے اس کو موت آ رہی. تو ان کی موت جو ہے اکثریت کی کس وجہ سے ہوگی؟ نظر بد کی وجہ سے. تو کتنی ڈینجرس چیز ہے یہ. اور پھر وہ حدیث تو میں نے آپ کو بتائی تھی کہ نظر نظر جو ہے وہ آدمی کو قبر اور ان کو ہانڈی میں داخل کر دیتی ہے. تو اور بھی بہت ساری ریزنز ہو سکتی ہیں، لیکن یہ مین مین آپ کو بتائی گئی ہیں. ٹھیک ہے. پھر جو ہے نظر بد کے کچھ غیر شرعی علاج پہلے دیکھتے ہیں، اس کے بعد پھر ہم شرعی علاج دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے. ہمارے ہاں بہت سارے لوگ اب تک مرچیں اور چینی جلاتے ہیں. نظر لگی ہے اور مرچیں اور چینی جلاتے ہیں. اور یہ ہندوانہ کانسیپٹ ہے، ہندوؤں کے اندر یہی ہوتا ہے. وہ کالا ٹیکا لگاتے ہیں، اپنے آپ کو لگا لیں، گھر کو لگا لیں، گاڑی کو لگا لیں. ٹھیک ہے. لوگ کا وہ ہنڈیاں رکھ دیتے ہیں گھر کے اوپر. تو یہ سارے چیزیں جو ہیں یہ ہندوانہ کانسیپٹ ہے. پھر بلو آئی کا استعمال، یہ تو بہت سب کو پتا ہے. ٹھیک ہے. اور ترکی میں تو بہت زیادہ ہے یہ. ٹھیک ہے. پھر یہ جو ہے وہ بہت اندر تک آ گئی، یعنی کہ جولری میں بھی آئی ہوئی ہے، یہ کراکری میں بھی ہے، یہ بریسلیٹس میں، لاکٹس میں، ہر چیز میں. ایک دفعہ میں نے کوئی جولری خرید رہے تھے تو وہاں دیکھا کہ اس کے اندر بہت چھوٹی سی یہ بلو آئی بنی ہوئی تھی. تو اس کو جو ہے دیکھیں، نیلا رنگ، نیلا رنگ کیا تھا کہ جو مصری لوگ تھے وہ بھی استعمال کرتے تھے، یونانی بھی اس کو استعمال کرتے تھے. نیلے رنگ کی جو نیلا موتی استعمال کرتے تھے. پھر رومنس بھی جو ہے اس کو استعمال کرتے تھے. اور پھر ون آئی کے بارے میں ہمیں بہت اچھے سے پتا ہے. جن لوگوں کو نہیں پتا وہ ون آئی کے بارے میں تھوڑی سرچ کر لیں. ٹھیک ہے. گوگل ہمارے ہاتھوں سے زیادہ دور نہیں ہے. ٹھیک ہے. کہ ون آئی کا کیا کانسیپٹ ہے. ون آئی جو ہے وہ شیطان کو جو ہے کے ساتھ اٹیچ ہے، دجال کے ساتھ اٹیچ ہے. ٹھیک ہے. جتنے بھی دنیا میں دجال کے، شیطان کے فالوورز ہیں وہ سب کے سب ون آئی ہیں. آپ پاکستان میں کبھی بل بورڈز دیکھیں، اسپیشلی کپڑوں کے، ریڈی میڈ کپڑوں کے جو برانڈز ہیں، ان کی اکثر ایڈورٹائزمنٹس میں جو ماڈلز ہوتی ہیں وہ ون آئی کے ساتھ ہوتی ہیں. بہت سارے ڈراموں کے جو ٹائٹلز ہیں وہ ون آئی کو شو کر رہے ہوتے ہیں. اور پوری دنیا میں یہ ہے، صرف پاکستان کے ڈراموں فلموں میں نہیں ہے، یہ پوری دنیا میں یہ ہوتا ہے. تو یہ ون آئی جو ہے وہ دجال کو سمبلائز کرتی ہے، شیطان کو سمبلائز کرتی ہے. باقی اس کے بارے میں آپ خود پڑھیں. انڈوں کا صدقہ، صبح صبح ایک صاحب آتے ہیں سائیکل پہ اور وہ ساری گلیوں میں رونگ لگاتے ہیں کہ انڈوں کا صدقہ، انڈوں کا صدقہ، اور لوگ انڈے دیتے ہیں ان کو، اور اس کے بعد وہ جا کے ان کو بیچ بوچ کے اپنا رزق چلاتے ہیں. ٹھیک ہے. تو آپ نے صدقہ دے دیا. ٹھیک ہے. لیکن یہ بھی ہندوانہ کنسپٹ ہے، غیر شرعی طریقہ ہے. گوشت کا صدقہ دیتے ہیں، گوشت لا کر جو ہے نا اس قبرستان میں پھینک دیا. ٹھیک ہے. جنوں کو کھلاتی ہے. جنوں کو نا کھانے کے لیے مل جاتا ہے، انسانوں کو دیں. اگر آپ نے گوشت دینا ہی ہے نا، گوشت خریدیں، پکائیں، کسی غریب کو کھلائیں جس نے پتہ نہیں مہینوں سے گوشت نہیں کھایا. سو بڑی عید کے بیچارے شاید کھاتے ہیں. تو اس چیز کو جو ہے نا وہ دیکھیں ذرا کہ یہ ان طریقوں سے بات. دیکھیں دنیا جو ہے نا اس میں جنگ ہے رحمان کی اور شیطان کی. ہم نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ ہم نے رحمان کی سائڈ پہ ہونا ہے کہ ہم نے شیطان کی سائڈ پہ ہونا ہے. تو ہمیں رحمان نے جب سارے طریقے بتا دیے ہیں کہ یہ طریقے ہیں، جب ہم یہ طریقے فالو کرتے ہیں. آپ ہندوؤں سے پوچھیں ذرا. تو میں نے کچھ اسی لیکچر کی تیاری میں کچھ ویڈیو سنی، تو اس میں وہ ہندو کے لڑکی تھی، تو وہ کہ ایکسپرٹ بھی تھی. تو وہ کہہ رہی تھی کہ ہم کالا ٹیکا لگاتے ہیں، دیکھیں کتنی جلدی آپ ٹھیک ہو جاتے ہیں، کیونکہ وہ کالا ٹیکا آپ کی ساری نیگیٹو انرجی لے لیتا ہے. ٹھیک ہے. ان لوگوں کو ملتی ہوگی شفا. آپ میں سے بھی جن لوگوں نے بچپن میں یا ابھی بھی کچھ جگہوں پر ابھی بھی لوگ کرتے ہیں کہ چینی مرچیں، ہر کسی نے بچپن میں ضرور ایکسپیرینس کیا ہوگا کہ مرچیں اور چینی امی جلا دیتی تھی، دادی نانی جلا دیتی تھی، طبیعت ٹھیک ہو جاتی تھی. تو وہ کیا ہے، وہ شیطان جو ہے اللہ تعالیٰ نے اس کو پاور دی ہوئی ہے. اس کے پاس بھی کچھ پاور ہے، اور وہ دی کس نے؟ وہ اللہ تعالیٰ نے دی ہے اس کو. وہ بھی کچھ چیزیں آپ کی ٹھیک کر سکتا ہے. تو لیکن یہ اس کے طریقے ہیں. ہمیں وہ طریقے نہیں استعمال کرنے جو ہمیں نہیں بتائے. ہم نے صرف وہ طریقے استعمال کرنے ہیں جو ہماری شریعت میں بتائے گئے ہیں. ٹھیک ہے. اور ہماری شریعت میں کیا بتائے گئے ہیں وہ سارے کے سارے آپ استعمال کریں، انشاءاللہ ضرور بچیں گے. باقی جو اللہ کی قضاء و قدر ہے وہ تو ہو کر رہتا ہے، لیکن انسان اپنی احتیاطی تدابیر تو ساری استعمال کرتا ہے. جیسے یوسف نے جو ہے اپنے، حضرت یوسف کے جو والد تھے یعقوب علیہ السلام، انہوں نے اپنے بیٹوں سے کیا کہا تھا جب وہ یوسف کو ڈھونڈنے مصر گئے تھے؟ کہ تم لوگ جو ہے سارے کے سارے ایک جگہ سے مت داخل ہونا، کیونکہ ان کے 10 11 بیٹے تھے اور وہ سب کے سب ایک ہی گیٹ سے داخل ہوتے. 10 بیٹے تھے سوری. تو وہ ایک ہی جو ہے وہ گیٹ سے داخل ہوتے، تو اس سے کیا ہوتا، اس سے پر نظر لگ سکتی تھی.
تو انہوں نے ساری احتیاطی تدابیر اختیار کی، لیکن اینڈ پہ کیا ہوا؟ جو ہونا تھا وہ کر رہا۔ تو اس لیے جو ہے احتیاطی تدابیر اللہ پر بھروسہ رکھتے ہوئے شرعی طریقے استعمال کرنے چاہیے، اور پھر بھی کچھ ہو جائے تو ان کے کہ اللہ کی یہی مرضی تھی، اللہ نے یہی لکھا تھا۔ اللہ کو کوئی نہیں پوچھ سکتا کہ اللہ میں نے تو یہ سب کیا تھا، آپ نے پھر کیوں کیا؟ اللہ کی مرضی۔ تو اس یقین کے ساتھ اگر ہم سارے طریقے اختیار کریں گے تو اللہ تعالیٰ ضرور مدد کریں گے، ٹھیک ہے؟ تو پہلی چیز کیا ہے؟ سب سے پہلی چیز کہ اللہ پر بھروسہ رکھیں، توکل رکھیں، ٹھیک ہے؟ کہ جو بھی مصیبت آئی اللہ نے میرے مقدر میں لکھی تھی، اللہ تعالیٰ نے وہ مجھے دینی تھی، وہ ہو کر رہی۔ اب ماضی میں بھی اگر کچھ ہو چکا ہے نظر بد کی وجہ سے کہ اللہ تعالیٰ ٹھیک ہے مجھے ان چیزوں کا نہیں پتا تھا، ان شرعی علاج کا، لیکن وہ جو ہے میری قسمت میں تھا، اب میں جو شرعی علاج کروں گی، لیکن جو ہونا تھا ہو گیا۔ آئندہ بھی سب کچھ کرتے ہوئے بھی کچھ ہو تو کہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ میرے لیے، میری جو مصیبت ہوگی وہ آ کر ہی رہے گی، اس کو کوئی روک نہیں سکتا۔ دوسری چیز ہے معوذتین کا پڑھنا، اور معوذتین میں کیا ہے؟ یہ تعوذ کی یعنی کہ پناہ پکڑنا، ٹھیک ہے؟ پناہ پکڑنے کے لیے بہت سارے طریقے اختیار کیے جاتے ہیں، ان میں تعویذ بھی ہیں اور یہ باقی چیزیں بھی ہیں، لیکن اللہ کی پناہ میں آنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے دو خوبصورت صورتیں اتاری ہیں، سورہ فلق اور سورہ ناس، ان دونوں کو پڑھیں۔ ابھی ہم نے حدیث دیکھی کہ جب وہ نازل ہو گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باقی دعائیں پڑھنا کم کر دی تھی، ٹھیک ہے؟ آپ سب سے زیادہ جو ہے معوذتین پڑھتے تھے، اور اس کو کب کب پڑھنا ہے؟ صبح و شام کے اذکار کے ساتھ تین تین دفعہ پڑھیں، 3 دفعہ سورہ فلق، 3 دفعہ سورہ ناس، اور اسی طرح ہر نماز کے بعد سورہ ناس سورہ فلق ایک ایک دفعہ پڑھ لیں۔ آپ حفاظت میں آ جائیں گے، اللہ کی پناہ میں آ جائیں گے۔ حدیث میں بھی آتا ہے کہ عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نظر لگنے سے اللہ کی پناہ مانگو کیونکہ نظر کا لگ جانا برحق ہے، ٹھیک ہے؟ تو ان صورتوں میں ساری چیزوں سے پناہ مانگے گی، انسانوں سے بھی، حسد سے بھی، جنات کی نظر سے بھی اور حسد سے بھی، ساری چیزوں سے۔ تو وہ سارا کچھ ہو جاتا ہے۔ پھر آیت الکرسی جو ہے اس کو پڑھیں، ٹھیک ہے؟ آیت الکرسی کو صبح شام کے اذکار کے ساتھ پڑھیں، ہر نماز کے بعد جو پڑھتا ہے اس کے لیے بہت سارا اجر ہے، جنت میں جانے سے اس کو نہیں روک سکتی، حفاظت کا ذریعہ ہے۔ رات کو سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھیں، گھر سے باہر نکلیں تو آیت الکرسی پڑھیں۔ آپ کسی ایسے رشتہ دار کی طرف جا رہے ہیں، دوست کی طرف جا رہے ہیں جو اب آپ ان کو چھوڑ نہیں سکتے، اب یہ جو نیگیٹو فیلنگز ہیں یہ تو رہنی ہے، یہ ساری چیزیں ہمارا امتحان ہے، لیکن اب ہم رشتہ دار یا تعلقات تو نہیں ختم کر سکتے، احتیاط کی جا سکتی ہے۔ تو ان کی طرف جا رہے ہیں آپ تو آیت الکرسی پڑھ کے اپنے پر پھونک مار لیں، اچھی طرح سے کہیں اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت میں آ گئی ہوں، سورہ ناس سورہ فلق کو پڑھیں، تو ضرور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مدد کرے گی۔ پھر صبح شام کے اذکار پر ان کی پابندی تو لازمی کرنے، جو شخص صبح شام کے اذکار پڑھتا ہے نا اس کو بہت ساری نیگیٹو چیزوں سے بچاتا ہے۔ وہ نیگیٹو چیزیں شیطان بھی ہے، جنات بھی ہیں، حسد بھی ہے، نظر بد بھی ہے، انسان کے اپنے وسوسے ہوتے ہیں، اس کے علاوہ نیگیٹو وائبز ہیں، نیگیٹو ایفیکٹس ہیں۔ اب دیکھیں دنیا میں کتنی زیادہ جو یہ الیکٹرو میگنیٹک ویوز ہیں، یہ موبائل کی اور سیٹلائٹس کی، یہ جو ہیں یہ سب بھی انسان کے موڈ پہ، اس کی ہر چیز پہ افیکٹ کر رہی ہے۔ ہم خوش تو ہیں کہ ہمارے بہت زیادہ جو ہے کمیونیکیشن ڈسٹینس جو ہے وہ کم ہو گیا ہے ہمارا، اور ہم اچھے سے کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں۔ آج ہم زوم پہ بیٹھے اتنے لوگوں کو پڑھا رہے ہیں، اس کے فائدہ ہم سیکھ رہے ہیں، سکھا رہے ہیں، بہت فائدے ہیں، لیکن ان کے نیگیٹو ایفیکٹس بھی ہیں۔ تو یہ صبح و شام کے اذکار آپ کو ہر طرح کی نیگیٹو انرجی سے جو ہے وہ محفوظ رکھتے ہیں، اس لیے ان کی پابندی تو لازمی کر رہے ہیں۔ مختلف طرح کی کتابیں ہیں، اگر آپ ڈھونڈیں گے تو ان میں آپ کو مل جائیں گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صبح و شام ان اذکار کو پڑھتے تھے، صحابہ کرام ان کو پڑھتے تھے، تو ان کی پابندی لازمی کریں، اپنی عادت بنائیں، بچوں کو سکھائیں کہ وہ ان کو پڑھیں، چھوٹے بچوں کے لیے گھر میں پلے کرتے ہیں، یوٹیوب پہ ڈھونڈیں، پوری جو ہے وہ آڈیوز پڑی ہوئی ہیں صبح کے اذکار کی، شام کے اذکار کی، ان کو پلے کرنا شروع کریں۔ پھر نظر بد کی دعائیں، بہت ساری دعائیں ہیں جو آپ ایاک نستعین بک ہے، ہم انشاءاللہ گروپ میں بھیج بھی دیں گے، اس میں بہت ساری دعائیں بتائی گئی ہیں، وہ ساری دعائیں آپ سے سلم سے ثابت ہیں، آپ نے ان کو پڑھا ہے، ٹھیک ہے؟ وہ ضرور پڑھیں۔ پھر وضو کا پانی، ٹھیک ہے جی، وضو کا پانی یہ کیا ہے؟ یہ بہت سارا نیا کنسیپٹ ہے، بہت سارے لوگوں کو نہیں پتا کہ وضو کے پانی سے کیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ ایک صحابی تھے، وہ نہا رہے تھے تو دوسرے صحابی ان سے ملنے آئے، انہوں نے ان کو دیکھا، ٹھیک ہے، جیسے لوگ نلکے وغیرہ پہ نہا رہے ہوتے ہیں، نلکے گاؤں میں جیسے اوپن ہی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، پہلے تو نہیں ہوتے تب تو پھر بھی چار دیواری سب کچھ ہو گیا، تو وہ کیا ہو رہا تھا، کپڑا باندھ کر نہا رہے تھے، انہوں نے ان کو دیکھا، انہوں نے کہا تمہارا جسم تو کنواری لڑکیوں سے بھی زیادہ حسین ہے، اور یہ کہہ کر وہ چلے گئے۔ اب وہ تو چلے گئے، پیچھے جو ہے ان کی طبیعت خراب ہوگی، انہوں نے تڑپنا شروع کر دیا، شاید یہ بے ہوش بھی ہو گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کون آیا؟ انہوں نے کہا فلاں صحابی آئے، آپ نے کہا ان کو بلائیے۔ وہ آیا، آپ نے ان کو کہا کہ اپنے بھائی کو نظر کیوں لگاتے ہو، ماشاء اللہ کیوں نہیں کہتے اس کی نعمت دیکھ کر؟ تو اس پہ آپ نے کہا کہ تم اب وضو کرو۔ پھر ان صحابی نے وضو کیا، وہ سارا پانی ایک برتن میں اکٹھا کیا،
اور اس پانی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابی کے اوپر وہ سارا پانی پھینک دیا. اس کے بعد وہ اٹھے اور ان کی طبیعت پھر جو ہے وہ کچھ دیر میں ٹھیک ہو گئی. ٹھیک ہے. تو اس لیے جو ہے جو ایک بہت ہی فائدہ مند طریقہ، یعنی یہ اب ساری چیزیں بھی پڑھیں اور ساتھ وضو کا پانی. پانی دیکھیں نا، ویسے بھی آپ کچھ ڈاؤن فیل کر رہے ہیں، ڈپریس فیل کر رہے ہیں، آپ نہا لیں تو آپ فریش ہو جاتے ہیں. تو وہ جو وضو کا پانی ہے جس نے دیا ہے، اس کا پانی لے کر جب نہایا جاتا ہے تو اس سے پھر جو ہے انسان کی نظر اترتی ہے. آپ سے سلم سے ثابت ہے، آپ نے یہ طریقہ اختیار کیا علاج کا. اب لوگ کہیں گے کہ وہ کون ہے جی؟ اب وہ تو ہمیں نہیں پتا کس کی نظر لگی ہے. آپ شادی پہ گئے ہیں، آپ کو 100 لوگوں نے دیکھا ہے، ٹھیک ہے، آپ اتنے حسین لگ رہی تھی، لیکن بعض اوقات پتا بھی ہوتا ہے تو انسان مانگ نہیں سکتا. تو پھر کیا کرے؟ پھر گھر میں کوئی بھی وضو کرے اور وہ پانی سارا ایک برتن میں اکٹھا کرے، اپنے ناک منہ سب پانی میں ہی ڈالیں گے. اب لوگوں کو ہوتا ہے جی ناک سے کیا ہوگا؟ ٹھیک ہے. تو وہ کیونکہ بس اللہ کے نبی نے ایک طریقہ بتایا، تو ناک میں کوئی اتنی بھی گندگی نہیں ہے. جب 5 ٹائم جو وضو کرتا ہے اس کا ناک اتنا گندا نہیں رہتا. ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ کہ آپ نے ٹھیک ہونا ہے کہ نہیں ہونا. اور وہ سارا پانی مکس ہو جاتا ہے ناک میں، کتنا پانی ڈلتا ہے جو باہر نکلتا ہے. تو اس طرح کے وسوسوں سے باہر نکلیں اور وہ وضو کا پانی استعمال کریں. گھر میں کوئی بھی جو ہے وہ وضو کرے، اپنے پانی اپنا وضو کرے اور وہ سارا پانی ایک برتن میں نیچے اکٹھا ہوتا جائے اور وہ پانی جو ہے دوسرے کو دے دیا جائے کہ آپ اس سے غسل کر لیں. وہ اس کو اپنے اوپر اچھی طرح بہا لے، نہا لے، اپنی بغلوں میں، جسم میں، چہرے پہ جہاں زیادہ ہے وہاں اس کو ملے. اور یا پھر اگر کوئی شخص اتنا ہی ویک ہو گیا، جیسے وہ صحابی بے ہوش ہو گئے تھے، تو ان کے اوپر چھڑک دے، ان کے اوپر ڈال دے، چھینٹے ڈال دے اس کی. ٹھیک ہے. اس کے بارے میں میں حدیث آپ کو بتاتی ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نظر لگنا حق ہے، اور اگر کوئی چیز تقدیر سے آگے بڑھ سکتی تو نظر بڑھ جاتی. اور جب تم سے غسل کرنے کو کہا جائے تو غسل کر لیا کرو. یعنی کوئی آ کر آپ کو کہتا ہے کہ آپ کی وجہ سے نظر لگ گئی ہے، گھر میں تو بندہ پھر بھی کہہ سکتا ہے لیکن باہر نہیں کہہ سکتا. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا ہے کہ آپ نے کہا کہ اگر کوئی کہتا ہے نا کہ وضو کا پانی دے دو تو پھر دے دیا کرو. اور یہ بھی کہا گیا کہ تم سے غسل کرنے کو کہا جائے کہ اب وضو کے پانی سے غسل کر لو تو پھر کر لیا کرو، پھر نخرے نہ کیا کرو. اور تو یہ چیز ہے. تو یہ ایک مسنون طریقہ علاج ہے. ٹھیک ہے. تو اس کو ضرور اختیار کریں. پھر برکت کی دعا دیں. کسی کی کوئی چیز دیکھے نا تو وہ برکت کی دعا دیں. میں ابھی وہ لیکچر سن رہی تھی، اسی کے حوالے سے تیاری کر رہی تھی اپنی. تو اس میں ایک میں نے جو ہے اسکالر جو ہیں ان سے سنا، انہوں نے کہا کہ میں جب بھی کسی کو دیکھتا ہوں نا، روڈ پہ دیکھوں، تو میں اس کو کوئی چیز مجھے اس کی اچھی لگی ہے، بڑی باڈی شاڈی بنائی ہے، انہوں نے کہا کہ اس نے گاڑی بڑی اچھی ہے، ویسے بڑی حسین شکل کا ہے. ٹھیک ہے. تو میں اس کو جو ہے نا برکت کی دعا دیتا ہوں. میں کہتا ہوں اللہ اس کو خوب برکت دے. انہوں نے کہا اس کے 2 فائدے ہوتے ہیں. ایک تو جو انسان کسی کے لیے دعا کرتا ہے نا تو فرشتے کہتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو پہلے دینا، اس کو بعد میں دینا. ٹھیک ہے. دوسری کہتے ہیں کہ میں اپنے بھائی کو نظر لگانے سے بچا رہا ہوں. تو مجھے 2 طرح کے پھر جو ہے وہ فائدے ہوتے ہیں. پھر ایک واقعہ بھی انہوں نے سنایا کہ قطر میں جو ہے ایک شیخ صاحب تھے، ان کے پاس ایک لڑکا آیا. اس نے کہا کہ شیخ میں روڈ پر تھا اور سگنل پر گاڑی رکی، اور میرے ساتھ ایک آڈی تھی، اس میں ایک بہت ہی خوبصورت آڈی گاڑی، اور اس میں ایک بہت ہی خوبصورت لڑکا بیٹھا ہوا تھا. اس نے بڑا خوبصورت سوٹ پہنا ہوا تھا، بڑی اچھی داڑھی تھی، حسین بہت لگ رہا تھا اس کی گاڑی بھی اور وہ خود بھی. تو کہتے میں نے اس کو دیکھ کے کہا واو. کہتے سگنل کھلا ہے، وہ آگے گیا، اس کی ٹکر ہوئی ہے، اس کی ساری گاڑی کا بیڑا غرق ہو گیا اور خود بھی زخمی ہو گیا. اس نے کہا شیخ کیا یہ نظر تھی؟ تو انہوں نے کہا ہاں جی یہ نظر لگائی ہے تم نے اپنے جو ہے بھائی کو. اب دیکھیں آپ کو نہیں پتا کہ روڈ پہ کون کون دیکھ رہا ہے. ہم نے کبھی فکر ہی نہیں کی کہ روڈ پہ کوئی ہمیں دیکھ رہا ہے. ٹھیک ہے. یا ہم کسی کو دیکھ رہے ہیں اور ہم نے اس کو اس طرح سے دیکھا ہے کہ جو ہے اس کو نظر لگ گئی. تو اس لیے برکت کی دعا ضرور دیں. جانتے ہیں نہیں جانتے، روڈ پہ ہیں، گھر میں ہیں، شادی پہ ہیں، کسی پہ کی کوئی نعمت پتہ چلتی ہے اس کو برکت کی دعا دیں. فوراً آپ کو برکت ملے گی آپ کی چیزوں میں. پھر ہر چیز میں اللہ تعالیٰ کا نام لینا، کسی کی نعمت دینے کا سبحان اللہ. ٹھیک ہے. کہ الحمد للہ، ماشاء اللہ، اس طرح کی چیزیں جو ہیں اللہ کے نام کو اپنے جو ہے وہ کسی کی تعریف کرتے ہوئے، کسی کی نعمت دیکھتے ہوئے وہ شامل کریں. پھر جو ہے اپنی نعمتوں کو چھپانا، اس کے بارے میں بھی ہمیں جو ہے وہ حدیث پتہ چلتی ہے کہ اپنی نعمتوں کو چھپانا چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے ان کو رازداری میں رکھ کر مدد حاصل کرو، بے شک ہر صاحب نعمت حسد کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ اپنی نعمتوں کو چھپا کے رکھیں. جب تک کوئی پلان کامیاب نہیں ہو سکتا یا بالکل ہونے کے قریب نہیں ہے، مت لوگوں کو بتائیں. ٹھیک ہے. لوگوں کے گھر ابھی رشتہ آتا ہے، سارے محلے کو پتا ہوتا ہے کہ ان کے گھر رشتہ آ رہا ہے. ٹھیک ہے. مت بتائیں آپ. ٹھیک ہے. لوگ پوچھیں، لوگ تو پوچھنا ہی نہیں چاہیے. ہمارے یہاں تو ہر چیز کریت کریت کے پوچھی جاتی ہے. آپ کی سیلری کتنی ہے؟ تو آپ کی عمر کتنی ہے؟ فلانے کا کیا ہے؟ اتنے بچے ہیں؟ فلاں ہے؟ کوئی پلان ہے؟ ہر چیز کے بارے میں ہم کریدتے ہیں. ایک تو کریدنا نہیں چاہیے، دوسرے اپنی نعمت چھپانا چاہ رہے ہیں تو ہمیں ان کی جو ہے اس چیز کی رسپیکٹ کرنی چاہیے. لیکن اپنی نعمتوں کو بھی چھپانا چاہیے. جب ہم بہت خوش ہوتے ہیں، جیسے میں نے بچوں کی بات کی کہ اب ایک کے بعد ایک رزلٹ آئے گا، میٹرک کا، پھر ایف ایس سی کا آئے گا، فرسٹ ایئر، سیکنڈ ایئر، 9th،
सब जो है ना, फिर क्या होगा, नंबर ज्यादा आ गए हैं तो फिर बच्चों को जो है ना वो बहुत, इससे बच्चे भी सर पे चढ़ते हैं कि पता नहीं हमने कौन सी दुनिया फतह कर ली। ठीक है, जिंदगी एफएससी के बाद शुरू होती है। ठीक है, तो उसके बाद जो है ना इस चीज को छुपाएं कि वो वहां ट्यूशन पढ़ रहे हैं, यहाँ हम कर रहे हैं, हम ये प्लान कर रहे हैं, हम वो प्लान कर रहे हैं, किसी से मशवरा करना तो और बात है। लेकिन हर किसी को अपनी खुशियां बताना, अपनी चीजें बताना, हमारा बिजनेस यहाँ है, हमने ये दुकान करके एक और दुकान खोल ली है, ये जॉब से ज्यादा अच्छी जॉब मिल गई, इतनी मेरी सैलरी हो गई है, शोखे हो कर हम बता रहे होते हैं, फिर हम कहते हैं हमें नजर लग गई है। तो पहले हमने खुद क्या किया, सोशल मीडिया की वजह से तो अब तो बहुत ज्यादा है, कोई भी चीज है आपने जरूर स्टेटस पे लगानी है, स्टोरी पे लगानी है, तो फिर जारी बात है कि फिर ऐसी चीजें जो है वो नजर लगाएंगी। फिर सदका करना, सदका जरूर करें, इसकी आदत बनाएं, क्योंकि हदीस में क्या आता है, सदका बलाओं को टालता है, नजर बद भी एक बला है जो इंसान को कब्र तक ले जाती है। तो इसके लिए डेली सदका करें, आप एक सदका बॉक्स बनाएं, उसमें डेली सदका करें। ठीक है, इसके के 5 रुपए, 10 रुपए, 20 रुपए, जितना भी आप अफोर्ड कर सकते हैं, आप डेली डालें। महीने बाद आप इस किसी को राशन ले दें, मस्जिद में दे दें, किसी की मदद कर दें, किसी की फीस अदा कर दें। अल्लाह से कहें मुझे नए नए तरीके सिखा सदका करने के। नए नए तरीके आप करेंगे तो अल्लाह ताला भी आपकी नए नए तरीकों से मदद करेगा, नए नए तरीकों से हिफाजत करेगा, नए नए तरीकों से आपको नेमतें अता करेगा, जब आप दूसरों की नेमतों को पूरा करेंगे। तो ये भी बलाओं से टालता है। फिर रुकिया शरैया जो है, रुकिया जो है वो दम को कहते हैं अरबी में, रुकिया, कुछ लोग इसको रुकैया पढ़ते हैं, ये रुकैया नहीं है, तो रुकिया। ठीक है, रुकिया कहते हैं दम को अरबी में। तो रुकिया करें, दम करें, लेकिन शरई दम। ठीक है, 13 मिनट का दम है, यूट्यूब पे पड़ा हुआ, उस पर लिखे हैं रुकिया, 13 मिनट रुकिया, तो वो आपको मिल जाएगा, बाकी ग्रुप में भी हम इंशाल्लाह शेयर करेंगे। तो वो जो है वो सुने, उसको सुबह शाम सुने, घर में प्ले करें, और उसको उसमें जो आयात हैं वो तो वो या नस्ताइन बुक में भी हैं, वो सारी की सारी जो है वो दुआएं और आयात उनको पढ़ें। तो इंशाल्लाह जो है इन सारी चीजों से जो है वो आपको फायदा होगा। सबसे ज्यादा चीज जो है वो ये है कि अपने लिए एक और चीज जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, सब कुछ करने के बाद जो मैंने सबसे पहला पॉइंट बताया था आपको, कि अगर हमारा अल्लाह पर तवक्कुल और भरोसा नहीं है तो ये सारी चीजें आपको फायदा नहीं देंगी। हालांकि ये सारी की सारी शरई चीजें हैं, ये सारी चीजें आपसे सलम से साबित हैं। ठीक है, मैंने हर चीज में आपको हदीस बताने की पूरी कोशिश की है, फिर भी आपके को पता नहीं लग जाती है, ईमान इतना वीक, तवक्कुल इतना कमजोर, तो फिर लगेगी लगेगी। अपने आप को इतना स्ट्रांग बनाएं कि हाँ मैंने ये सब कुछ किया, मेरा अल्लाह मुझे बचाएगा, और अगर कोई चीज मुझे पहुंचनी हुई तो वो तकदीर में लिखी। आपका जब ऑरा जो इतना स्ट्रांग होगा, आप पर जो है बाहर के नेगेटिव चीजें असरात नहीं करेंगी, वो नेगेटिव रेज आकर रुक जाएंगी, वो वापस पलटेंगी, आप पर नहीं जाएंगी, क्योंकि आपका कनेक्शन अल्लाह के साथ बहुत ज्यादा मजबूत है। तो बहुत सारे लोग हैं, अभी मैंने एक मशहूर पर्सनैलिटी को जो है ना वो उनको थोड़ा सा स्टडी किया, कि उनके बड़े दुश्मन है, बहुत ज्यादा दुश्मन है, और बहुत उन पर जादू करवाया जाता है। लेकिन मैंने तो उनको इतने सालों से नहीं देखा कि वो कभी बीमार भी हुए हों, ठीक है, या वो नाकाम हुए हों किसी चीज में, या वो कि इस चीज में पड़ गए हों। ठीक है, ये कुछ भी नहीं हुआ। हालांकि ज्यादा मशहूर लोगों को ज्यादा नजर लगती है क्योंकि उन पर ज्यादा लोगों की नजर होती है, लेकिन वो नहीं किसी भी किस्म की जो है वो नजर बद का शिकार हो, ऐसा नहीं है कि लोग उनको नजर नहीं लगाते, उनके बड़े दुश्मन है। लेकिन क्यों? क्योंकि वो स्ट्रांग बहुत है, अल्लाह पर ईमान और तवक्कुल बहुत ज्यादा है। ठीक है, तो जितना ईमान और तवक्कुल होगा आपका, उतना ज्यादा आप जो है ना इन सारी चीजों से बच सकेंगे। और कभी भी नजर बद और जादू को जो मिक्स ना करें, कभी ना कहें कि मेरे पे जादू करा दिया, जादू नहीं कराया, वो नेक्स्ट वीक आप समझेंगे, इंशाल्लाह आपको जादू के बारे में भी क्लियर होगा। मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत सारी चीजें क्लियर होंगी। फिर भी आपका कोई सवाल है तो आप जरूर पूछें। ठीक है, लेकिन जो चीज मैंने बता दी है उसको दोबारा अगर आप पूछेंगे तो क्या होगा कि आपने लेक्चर को गौर से नहीं सुना। अगर आपको समझ नहीं आई तो फिर कहें कि आपने ये पॉइंट बताया था तो मुझे समझ नहीं आई। तो बताइए, अगर किसी ने कोई क्वेश्चन करना है तो अपना हैंड रेस कर लें। जी कुदसिया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं जब आपने लेक्चर शुरू किया था तो मेरे पास इतने सवाल थे कि मैं ये भी पूछूंगी, लेकिन जब लेक्चर कंप्लीट हो गया तो मेरे पास कोई सवाल नहीं बचा। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, आपने बहुत अच्छा कवर किया। अल्लाह ताला आपको बरकत दे, सेहत दे। बहुत अच्छा आपने कवर किया, माशाल्लाह। बस मुझे आपसे अल्हम्दुलिल्लाह यही बात। अल्हम्दुलिल्लाह। जज़ाकिल्लाह खैरन जज़ाकल्लाह। कसीरा कुदसी, अल्लाह ताला आपको खूब बरकतें अता करे। आमीन आमीन आमीन। जी सुनैना।
अनम्यूट कीजिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का लेक्चर माशाल्लाह बहुत ही अच्छा है। इस बारे में हमें इसमें से बहुत कुछ मिल गया है कि हमें छोटी छोटी चीजों से भी नजर लग जाती है। आजकल आपने ये सही कहा है कि आजकल ना ये मीडिया का दौर है। हम अक्सर पहले हम स्टेटस लगाते हैं, फिर हम कहते हैं, हम ये खुद ही कहते हैं कि हमें नजर लगे इस चीज के ही। तो हम्म। आज का लेक्चर माशाल्लाह बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छा लगा है। जज़ाकल्लाह। अल्लाह ताला आपको ऐसे ही हमारे साथ रखे कि हमें आगे से आप और बताएं इन चीजों का, कि हम आगे से और ताकि करें। वैसे तो हर एक दुआ पढ़ते हैं, घर से निकलते वक्त भी कोई ना कोई चीज की पढ़ते हैं, मगर कभी कभी फिर भूल जाते हैं। तो इंशाल्लाह अब मजीद और अपनी ये हम दुआओं को अपनी ये चीज और रखेंगे कि इंशाल्लाह अल्लाह ताला के साथ अपना और यकीन तवक्को रखेंगे कि हम अल्लाह पे यकीन रखेंगे तो हमारा काम होगा। ऐसे हम कहें ना कि इंशाल्लाह। नहीं, तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला हमारे साथ है, अल्लाह ताला हमारा साथ देगा। अल्लाह ताला आपको भी जज़ा दे। बहुत शुक्रिया आपका। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। अल्लाह ताला आपको बहुत बरकतें दे, हमेशा नजर बद से महफूज रखे। जी आमीन। सोबिया। जी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैम मेरा बेटा ना मैट्रिक में उसने बहुत अच्छे नंबर लिए थे, तो उसके बाद हम्म। ना नमाज कुरान पाक हर चीज में वो बहुत अच्छा था। तो जैसे अब आपका लेक्चर मैंने सुना, तो वो ऐसे ही पता नहीं किसी ने माशाल्लाह कहा या अपनी ही उसको अल्लाह बेहतर जानते नजर लग गई है। तो एफएससी में भी नंबर उसके बिल्कुल बहुत थोड़े आए। उसके बाद ना वो बस कहता कि मेरा पढ़ने को दिल नहीं करता। वैसे भी अजीब हम्म। सा हो गया है रंग, जैसे सांवला, और ना खाना ना पीना, बीमार, कभी मैदा खराब। तो मैं ना उसको रुकैया शुरैया तो करती हूँ, ऐसे वुजू का पानी से उसे गुस्ल भी करवाती हूँ। तो थोड़े दिन उसकी कैफियत ठीक होती है, जब मैं उसको छोड़ती हूँ तो फिर वैसे ही हो जाता है, पढ़ने को बिल्कुल भी उसका दिल नहीं करता। हम्म। तो मैं कितनी देर तक उसका ये अमल जारी रखूँ, उसको रुकैया शुरैया या वुजू के पानी से गुस्ल? हाँ, तो ये अच्छा। अगर तो कितनी देर का है वो, मैट्रिक किए हुए कितनी देर होगी उसको? दो एफएससी के बाद इनके अब 2 साल हो गए हैं उसको। मुझे अच्छा। अंदाजा ही नहीं था ठीक है। कि ये इतना गहरा हो चुका है, बहुत ज्यादा ना, वो हम्म। जैसे एक ही जगह लेटा रहता हाँ है। जी, 2 साल ऐसा पुरानी है नहीं ना था। उसकी नजर। हाँ जी, हम्म। हाँ जी, ठीक है। हाँ अच्छा, जी। एक तो ये कि आप रुकिया शरिया सुबह शाम उसको कहेंगे, जैसे मैं हम भेजेंगे, वो 16 मिनट का भी है, एक 13 मिनट का भी है, जो सा भी आपने सुनना है वो ग्रुप में इंशाल्लाह भेजेंगे, आप उसको वो सुनवाएं। या का नस्ताइन ऐप का लिंक भी दे देंगे, बुक का पीडीएफ भी इंशाल्लाह शेयर करेंगे। उसमें से दुआएं पढ़ पढ़ के उस पर सुबह शाम दम करें, उसे खुद भी कहें सुबह शाम के अस्कार पढ़े। और वुजू का पानी डेली, डेली के डेली आप उसको करवाएं। और बाकी अल्लाह ताला से दुआ करें, सदका करें। अगर फिर भी वो 1 महीना 15 दिन में ठीक नहीं हो रहा, तो किसी अच्छे राकी से जो कुरान और सुन्नत के मुताबिक इलाज करते हो, एक दफा दम करा लें। ठीक है। तो इंशाल्लाह वो ठीक हो जाएंगे। बाकी अल्लाह ताला से दुआएं करें, माँ की दुआओं में बड़ी ताकत होती है। और अगर नहीं ठीक हो रहा तो फिर जो है करवा लें। ठीक है जी सजल। इंशाल्लाह। जज़ाकुमुल्लाह खैर, से रखी दुनिया वाला। वही है कि अल्लाह ताला उसको सेहत और आफियत दे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी जी, मैंने पहले भी लेक्चर सुना था अल्हम्दुलिल्लाह, और मैं आपकी बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने इतना अच्छा हमें जो है वो इसमें नॉलेज दी है। तो मैं अपनी थोड़ी सी मोटिवेशन ही दूसरों को देने के लिए अपना थोड़ा सा बताऊंगी एक्सपीरियंस। मैंने ये किया था अल्हम्दुलिल्लाह, इसमें जितने भी तरीके हैं मैंने सारे तरीके जो है लिए थे, कि मेरे भी नज़र बद का ही मेरे साथ था। 2 साल तकरीबन हो गए थे, मेरा फेस बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया था। बिल्कुल ही ख़राब हो गया था, और मतलब शक्ल देखने को भी दिल नहीं करता था, हालांकि अल्हम्दुलिल्लाह मेरा फेस बहुत अच्छा था। मैंने बहुत सारी चीज़ें इस्तेमाल की, ठीक नहीं हो रहा था। लेकिन मैं बहुत परेशान भी होती थी, लेकिन दुआ भी करती थी, और दिल में एक उम्मीद थी कि अल्लाह ताला ही इसको ठीक करेंगे, मतलब कोई और तरीका नहीं है इसका। तो मैंने फिर आपका सेशन लिया। मैंने तकरीबन 2-3 दिन सारे तरीके मैंने इसमें किए थे। वजू का पानी, दम करना, रुकिया शरिया सुनना, सदका करना, सब कुछ। शीशे में जब भी अपना चेहरा देखती थी मैं, तब बारकल्ला कहना, मतलब सब किया। तो अल्हम्दुलिल्लाह 2 से 3 दिनों में ही मेरा चेहरा ठीक हो गया तकरीबन। और पहले मैं कुछ भी खाती थी तो मेरे फौरन फेस खराब होता था, लेकिन अब मैं कुछ भी खाऊं तो अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी चीज़ें नहीं होती। तो मैं अल्लाह की बड़ी शुक्रगुजार हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और वाकई ही अल्लाह पर भरोसा करके हम बहुत कुछ बीमारियों से, परेशानियों से निजात पा सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह।
जी महविश, जी अनम्यूट अभी कीजिएगा महविश। जी जी अभी जी। दो क्वेश्चन, एक तो ये कि जैसे आपके घर में कोई हो बहन या वालदा या जिसका हमें पता हो कि इनको मतलब इनकी पे नज़र के असरात हैं, लेकिन वो इस चीज़ को तस्लीम ना करें, तो क्या हम उन्हें दम कर सकते हैं? और दम का यानी तरीका का क्या हो सकता है कि पानी पे दम करें, या जैसे कहते हैं कि आपको अपना थूक लगाना होता है उस चीज़ में जो आपने उन्हें देनी है, या फिर ऐसे फूंक मारें, तो तरीका क्या हो? और दूसरा, हम किसी दूसरे को कर सकते हैं दम? हाँ जी, दूसरे को दम कर सकते हैं। आप सल्लम खुद को दम किया करते थे जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार हुए, तो हज़रत आयशा जो है वो आपको दम किया करती थी। तो आप दम कर सकती हैं। दम का इंशाल्लाह जो है ना वो मैं नेक्स्ट वीक जो है ना वो बता दूंगी कि चाहे नजर बद है या फिर जो है नजर बद के लिए चले, मैं एक सिंपल बता भी देती हूँ कि सबसे पहले अल्लाह की तारीफ करें, ठीक है, अल्लाह अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुभान अल्लाहि बुकरतम व असीला। ये कोई भी शुरू में अल्लाह ताला की हम्द व सना करें, फिर दुरूद शरीफ पढ़ें, फिर सूरह अल फातिहा 7 मरतबा पढ़ें, आयतल कुर्सी को पढ़ लें 7 मरतबा, 5 दफा, जितनी दफा भी आपने पढ़नी है, जितना टाइम है। बाजू का बीमारी शदीद होती है तो फिर ज्यादा नंबर कर लें, बाजू का टाइम कम होता है तो कम नंबर कर लें, ठीक है, जैसे भी हालात हैं। फिर सूरह अल बकरा की आखिरी 2 आयत जो हैं उनको पढ़ें, फिर सूरह इखलास, सूरह फलक, सूरह नास, इनको 3 3 दफा पढ़ें। इसके अलावा कुछ दुआएं जो ईया का नस्ता इन बुक में होंगी वो सारी की सारी वो पढ़ के, और उसमें दम का तरीका भी है, वो सारी पढ़ के जो है उनको दम कर दे। पानी जो है, अगर हमारे यहाँ पानी पे दम पे फूंक मारी जाती है, आप वसल्लम ने खाने की चीजों पर फूंक मारने से मना किया है। तो फिर ऐसे है कि वो जग या ग्लास पड़े तो उसके दूर से उस पर फूंक कर दें, बस बस इस तरह से। आप जो बोल रहे हैं वो इफेक्ट्स जा रहे हैं उस पानी पे, और वो पानी उनको पिला दें, उन पर छिड़क दें, उन पर छींटे मार दें, जैसे भी। बाकी इंशाल्लाह मैं ग्रुप में भी शेयर कर दूंगी दम करने का तरीका। खुद से दम करें, अपने आप को दम करें, दूसरों को दम करें, बच्चों को दम करें। ठीक है। ठीक है जी। जी शमीम शाह, अनम्यूट कीजिएगा। ठीक है, आयशा आईफोन, आप अनम्यूट कीजिएगा। जी मैम, मैंने ये पूछना है कि क्या हमारे कुछ ख्वाब ऐसे हैं जिनसे हमें इंडिकेशन मिले कि हमें नजर बद लगी हुई है? जैसे कि अक्सर मुझे हाँ आता है कि मैं कोई चीज़ भूल गई हूँ, या मुझे कोई रास्ता नहीं मिल रहा, और मैं बड़ी कंफ्यूज हूँ, परेशान हूँ। इस तरह इस तरह काफी होता है मेरे नहीं, साथ। और वो इसका ख्वाबों का लिंक और चीजों से भी हो सकता है, वो आपकी जहनी टेंशन से भी हो सकता है, आपको मसाइल से भी हो सकता है। ख्वाबों को हम नजर बद के साथ लिंक नहीं कर सकते, ठीक है। ठीक है। इल्ला ये कि आपको कोई सही इंडिकेशन मिले तो वो और बात है, ठीक है, लेकिन ये कि ख्वाबों का कोई प्रूफ नहीं मिलता कि हमें इससे पता चले कि नजर बद है। इल्ला ये कि आपको वाकई नहीं वो चीजें ख्वाब में भी महसूस हुई, असल में भी महसूस हुई, तो तब कोई लिंक हो सकता है। ठीक है। ठीक है, इंशाल्लाह ख्वाब पर भी हम एक लेक्चर करेंगे। जी, जट के नाम से हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझे ये पूछना था कि मेरी जो मम्मा है ना वो बहुत ज़्यादा मतलब वीक रहती हैं, और बार बार उनको इश्यूज हो जाते हैं, कभी क्या कभी क्या। तो मैं उनको मतलब अब हम कंफर्म तो नहीं जानते कि किसकी वजह से ऐसा होता है या किसके घर आने से होता है। तो अगर मैं खुद जो है वजू करूँ और वो अपनी मम्मा को कहूँ कि वो उसको उसके साथ नहा लें, तो वो उससे हो जाएगा सही? हाँ जी, हो जाएगा, हो जाएगा। उलमा का यही है ना कि अब हमें नहीं पता किसकी नजर लगी है, तो फिर घर में से कोई भी किसी को इस तरह वजू का पानी देकर कर सकता है। और फिर अम्मी की वैसे भी हालात को देखें कि वो टेंशन में तो नहीं रहती, परेशान तो नहीं रहती किसी वजह से जिसकी वजह से वो वीक हो रही है। क्योंकि जारी बात है, जैसे जैसे इंसान की एज बढ़ती है तो इंसान जल्दी जो है वो अगर टेंशन लेता है या परेशान रहता है तो वो जल्दी, या और बीमारियां उनको ज्यादा है। तो इन चीजों पर भी साथ साथ नजर रखें। जी तहरीम, तहरीम अनम्यूट कीजिए। अस्सलाम वालेकुम जी, वरहमतुल्लाहि। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तहरीम आपकी आवाज नहीं आ रही। जी, अब आ रही मेरी आवाज? हाँ जी, बेहतर है अब। जी, मुझे ये पूछना था, जैसे आपने तरीके बताए ना नजर के, कि मिर्चों से जी। नजर उतारना, चीनी से उतारना, ये सब जो है वो हिंदू लोग करते हैं, उनका कॉन्सेप्ट है ये सब हम्म। चीजें ना। तो लेकिन हम जो मुसलमान हैं उन बाज़ औक़ात हम में भी ये चीजें पाई जाती हैं कि हम लोग ना पानी के गिलास से ना उतारते हैं नजर। हम्म।
کہ 7 دفعہ تو وارنا یا 11 دفعہ؟ ہاں وہ شرعی طریقے نہیں ہیں، یہ میں نے چند لکھے ہیں، اس کے علاوہ ہر علاقے میں مختلف طرح کے طریقے ہوں گے، تو وہ شرعی طریقے نہیں ہیں، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، تو وہ نہیں کیے جا سکتے کیونکہ وہ ہماری شریعت میں نہیں ہے۔ دیکھیں اسلام کی بنیاد دو چیزوں پر ہے، ایک قرآن اور ایک سنت، اس کے علاوہ ہم کچھ نہیں کریں گے۔ ہم کوئی بھی چیز کریں گے تو دیکھیں گے قرآن اس کے بارے میں کیا کہتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اس کے بارے میں کیا کہتا ہے۔ جنت میں جانے کی بھی دو ہی شرائط ہے نا، کہ ایمان اور عمل صالح، اور عمل صالح کی شرائط ہے قرآن اور وہ طریقہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ تو وہ پانی کی وجہ چند ایک بتائیں، بہت سارے طریقے ہیں مختلف علاقوں میں، ہو سکتا ہے بلوچستان میں اور طریقے ہوں، کے پی کے میں اور ہوں، پنجاب میں اور کے علاقوں میں اور طرح کے بھی بہت سے طریقے ہوں نظر بد اتارنے کے، لیکن ہمارا فوکس ان طریقوں پر نہیں تھا، ہمارا فوکس تھا کہ ہم نے دیکھنا ہے کہ اسلام میں جو ہے کیا طریقہ کار بتایا، ورنہ لیکچر پھر بہت لمبا ہو جاتا ہے۔ تو وہ سارے طریقے غلط ہیں، 7 دفعہ پانی وارے فلاں کوئی بھی چیز وارے، ٹھیک ہے، جو صحیح طریقے ہیں وہ میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ جی فوزیہ قمر۔ جی سسٹر، مجھے یہ پوچھنا تھا کہ ابھی تک تو ہمیں یہ ہم سنتے آئے تھے کہ نظر دیکھنے سے لگتی ہے، لیکن آپ نے بتایا کہ نابینا لوگوں کی بھی نظر لگ جاتی ہے، تو وہ کیسے لگ جاتی ہے؟ ہاں دیکھیں وہ اس نے سنا ہے نا، اس کے دل میں حسد آیا نا، وہ اصل میں جو حسد نکلتا ہے نا وہ دل سے نکل رہا ہے نا، حسد جو ہے وہ دل کا عمل ہے، تو دل سے اس کے بالکل، اٹھی ہیں ویوز، اور وہ پھر باہر تک آئیں، ہوں، ٹھیک ہے صحیح صحیح، ٹھیک ہے، جزاک ٹھیک اللہ۔ ہے جی اکسی، اکسی کے نام سے انمیوٹ کیجئے۔ السلام علیکم اللہ پیاری باجی۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ باجی مجھے یہ پوچھنا تھا، میں نا اس مسئلے میں ہوں، میرا نا مطلب میں نے پورا اپنا باڈی کا چیک اپ کروایا، مجھے کوئی بھی مسئلہ نہیں ہے، کوئی بھی مسئلہ نہیں ہے، لیکن مجھے اتنے مسائل ہوتے ہیں، کبھی کہیں پہ درد، کبھی میرا ویٹ اتنا لاس ہو گیا ہے، اور ویسے اتنی کمزور، ہوں مطلب بہت سارے مسائل ہو رہے ہیں، اور کچھ کہتے ہیں کہ آپ نے نا اسٹڈی کی ہے قرآن کو، کچھ پڑھا ہے کسی کی پرمیشن کے بغیر، مطلب آپ نے اجازت نہیں لی تھی تو اس کی وجہ سے ہو رہا ہے، کوئی کہتا ہے نظر لگی ہوئی ہے، تو مجھے اس صورت میں کیا کرنا چاہیے؟ جہاں بھی دم کروانے جاتی ہوں نا تو وہ تعویذ وغیرہ دیتے ہیں کہ تعویذ مست ہے ہوں تب آپ کو دم ہوگا، تو ابھی آپ نے بتایا نا کہ دم ٹھیک ہے ضروری، اگر کوئی ہمیں ہوں نہیں کرتا تعویذ کے بغیر پھر ہم کیا کریں؟ آپ خود دم کریں نا، یہ جو میں نے طریقے بتائے میں نے کہا ہے کہ آپ خود دم کریں، ٹھیک ہے، اپنے آپ کو خود دم کریں، آپ کی امی دم کریں، گھر میں کوئی ہے وہ ان کو کہیں کہ آپ کو دم کریں، آپ دم کو سنیں اور خود کریں، ٹھیک ہے۔ دم کا طریقہ انشاءاللہ جو ہے نا وہ نیکسٹ والی آڈیو کے میں بتاؤں گی، ٹھیک ہے، اور ادھر گروپ میں بھی آ جائے گا۔ دم آپ نے خود کرنا ہے، یہ غیر شرعی طریقے ہیں، تعویذ لٹکانے سے منع کیا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ تعویذ جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، تعویذ کیونکہ وہ جادو کے حوالے سے آئے گا، اس میں پھر ہم ڈسکس کریں گے، لیکن جو ہے دم آپ خود کو کریں دم، باقی آپ مجھ سے رابطہ کر لیں، میں آپ کو بتا دوں گی کہ مزید دم کا کیا جزاک اللہ۔ طریقہ ہے۔ جی مصباح حسین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ میری نا بیٹی ہے 2 سال کی، اس کو مطلب 6 to 8 month کی تھی جب سے اس کو نظر لگی ہے نا، ہم جوائنٹ فیملی میں ہیں تو اب واللہ عالم وہ کس کی نظر لگی ہے، اور میں تب سے ہی مطلب یہ کہ جب میرے بچے پیدا ہوئے میں تو الحمدللہ یہ کہ ان کو دم وغیرہ بھی مطلب رقیہ شریعہ ہر چیز مطلب پراپر ہے نا مطلب کر رہی ہوں، تو لیکن یہ کہ وہ بہت زیادہ ویک ہو گئی ہے، وہ اس کو صرف نظر کھا گئی ہے، اور ایون کہ اب اس طرح ہے کہ وہ رات کو سوتی تھی تو وہ اتنا زیادہ روتی ہوتی تھی کہ چیخیں مار مار کے، جیسے اس کو کوئی پکڑ کے جھنجھیڑ کے نہیں اٹھا رہا ہوتا کر کے، اس طرح چیخیں مار کے روتی، بہتر ہو گئی ہے۔ میں نے مطلب کوئی یہاں پہ ہمارے مطلب جو ہے علماء کرام جن سے میں نے دم نہ کروایا ہو نا، مطلب کوئی بھی نہیں مطلب چھوڑا ہوگا نا، تو لیکن یہ کہ ابھی تک بھی اس کا یہی حل ہے، اب جو ہے انہوں نے مجھے قاری صاحب نے مطلب جو دم کر کے دیا، انہوں نے کہا کہ بیری کے پتے لے کے اس کے ساتھ اس کو نہلانا ہے کہ کر کے، اب جو ہو گیا اب وہ جب اس طرح شاور اس کو دیتی ہوں اس چیز سے وہ اور زیادہ روتی ہے، بالکل ٹھیک ہو گئی تھی ماشاءاللہ، تو اب وہ مجھے دے رہی ہوں تو پتہ نہیں وہ چیز سے اس کو زیادہ بھٹکا رہی ہے کیا چیز، تو وہ بہت زیادہ ہو رہی ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں اس کو کنٹینیو کروں یا چھوڑ دوں کہ کر کے کیا کروں اب اس کے لیے، اس کے علاوہ کہ مطلب آپ الحمدللہ۔ اس کو جی آپ اس کو یہ چیزیں کریں نا کہ بار بار ڈیلی اس کو وضو کے پانی سے نہلائیں، نہیں وہ اگر پانی سے نہلاتی ہے اب چھینٹے مار دیں اس کے، ٹھیک ہے، ٹھنڈے مار ٹھیک ہے، دوں، ایسے ٹھیک ہے بوٹل میں ڈال کے بچے جو ہے نا سپرے کرتے ہیں نا بچے، تو بچے جی گرمی میں جی بہت خوش ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کو باتھ ٹب میں بٹھا دیں، ان کو اس طرح کچھ کر دیں جس تھوڑا سا فن بھی ہو جائے گا تو آپ کا کام بھی ہو جائے گا، اور بالکل، ڈیلی حالانکہ رقیہ یہ شریعہ نہاتے صبح شام کریں۔ جی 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 صحیح ہے، ٹھیک ہے، اوکے ٹھیک ہے، انشاءاللہ آپ اللہ۔ جو ہے نا ابھی یہ کریں، ٹھیک ہے، 7 دن 15 دن کچھ اپنا ٹارگٹ بنائے کہ ڈیلی میں نے ایک روٹین فالو کرنی ہے اس کے لیے، جو چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں نا،
ठीक है, वो जी जी डेली के डेली सुबह शाम के अस्कार आप पढ़ती हैं, उन पर फूंक मारें, बिस्मिल्लाह पढ़ के उनको करें। और इसके अलावा जो है उनको जैसे आप अजवा खजूर है वो खिलाएं, और कलवंजी उनको जो है वो खाने में खिलाएं, कि ये चीजें भी जो है वो क्या होता है, कलवंजी में हर चीज के लिए, हर बीमारी के लिए शिफा है ना। और अगर बिल्कुल। ठीक होता है, फर्क पड़ता है तो ठीक है, वरना किसी अच्छे राकी से कुछ कॉन्टिन्यूसली दम करा लें, दूसरा इस्तगफार करें। ठीक है, बाज़ बिल्कुल औक़ात लिखी होती है कि कुछ लोगों को शिफा जल्दी मिल जाती है, अब सारे शरई तरीके इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन कुछ लोगों को जल्दी बिल्कुल मिल जाती है। जैसे सज्जल ने कहा कि उनको 3 दिन में उनका चेहरा ठीक हो गया, लेकिन कुछ लोगों को बिल्कुल। थोड़ा सा टाइम लगता है। वो भी हर किसी की अपनी आजमाइश है, सब्र के साथ जो है ना वो करते और हैं फिर। बाकी ठीक है जी। जरूर किसी अच्छे राकी से मशवरा कराएं जो कुरान और सुन्नत के मुताबिक है, जो गैर शरई तरीकों के साथ चलते हैं उनके साथ में। ठीक है, जज़ाकल्लाह खैरन कसीर। ठीक है जी, सोबिया जावेद। अच्छा, सोबिया ने कर दिया। अतिया नूरीन। जी अतिया, आपकी आवाज नहीं आ रही। सना, आप अनम्यूट करें। जी अस्सलाम वालेकुम मैम। मेरा सवाल वालेकुम ये है अस्सलाम। कि आप मुझे थोड़ा सा ये जो माइंड साइंस के बारे में बता सकती हैं, ये रेकी और ये कितनी इस्लाम में इसकी प्योरिटी है, और एनर्जी अच्छा, मैंने लेवल इसके बारे जो। में ज्यादा जी मैंने इसके मेरे बारे दो में तीन। इस जो पढ़ ये चीजें मुझे नहीं इतना ज्यादा पता, लेकिन मैं सर्च करके कोई ग्रुप में जो है वो भेज दूंगी। ठीक है, तो अभी मैं पढ़ूंगी तो फिर ही बता सकूंगी आपको, बाकी आप पर्सनल पे पूछ लीजिएगा। हदाया का नंबर आपको आ रहा होगा, उधर पूछ लें, मेरे नंबर पर मैसेज कर लें। बख्तावर, आप कीजिए। अस्सलाम वालेकुम प्यारी बाजी। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बाजी, मेरी मामा को ना 3 इयर्स पहले ना कैंसर था। अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद मेडिसिन और ये मतलब सारा, जिस तरह मैंने खुद भी अलहुदा से पढ़ा हुआ है, तो मतलब जो जो मतलब उस्ताज़ा के लेक्चर से, मतलब इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन जो हमारी बुक थी ना, उसमें से मैं दम वगैरह करती थी और सारा कुछ। अल्हम्दुलिल्लाह वो ठीक हो गया और अब मतलब काफ़ी स्टेबल है। लेकिन अभी हमारे घर जो भी कोई आता है ना, तो वो उनको देखता है तो वो मतलब बोलते हैं कि इतनी बड़ी बीमारी से ये सर्वाइव कैसे कर गई हैं। और मतलब जो कोई भी आता है ना, मतलब उनका पहला सवाल यही होता है। और उनके जाने के बाद मम्मा की तबीयत मतलब बहुत ज़्यादा ख़राब हो हम्म। जाती है। तो हम्म। हालांकि उनके जाने के बाद भी मैं उनको दम वगैरह करती हूँ, लेकिन फिर भी बाजू उनके साथ ना अभी मतलब 2 वीक्स में उनकी तबीयत बहुत ख़राब हो रही है। तो मतलब क्या करना हम्म। चाहिए मुझे? अच्छा, वो ना क्योंकि कैंसर जैसे मर्ज से उन्होंने शिफा पाई है, तो वो बॉडी को वीक करता है। ठीक है, इंसान के सेल्स वीक हो जाते हैं, वो नेगेटिव एनर्जी को जल्दी कैच कर लेते हैं। तो नजर बद एक नेगेटिव एनर्जी, और फिर वही है कि ताज्जुब से आकर कहना अच्छा कैसे हो गया ये। हालांकि आजकल बहुत सारे लोग जो है कैंसर से सर्वाइव कर रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला सबको इस बीमारी से बचाए, लेकिन काफी केसेस हैं, आप सुनने में आते हैं कि वो सर्वाइव कर रहे हैं। तो उन्हें कहें कि अल्लाह ताला की तौफीक और करम से। और जब भी कोई लोग मिलने आए तो उससे पहले ही कहें, अपनी अम्मी से भी कहें कि अम्मी तो आप थोड़ा सा स्ट्रांग फील करें, अल्लाह पर भरोसा रखें, और कहें कि अल्लाह ने मुझे बचाया, अल्लाह ने तौफीक दी, अल्लाह ने अच्छे डॉक्टर्स दे दिए, अल्लाह ने इलाज का बंदोबस्त कर दिए। और दूसरी बात यह कि आने से पहले ही जो है ना वो हिफाजती तदाबीर उनको कहें, सुबह शाम के अस्कार चीजें ये सब पहले इनको पक्का करना है। ठीक है, सूरह नास, सूरह फलक को। जी बाजी, और ठीक है इसके जी बाद जी। वजू के पानी से जी भी जी। इनको मतलब अभी भी हाँ जी। वजू कराया जा सकता है? हाँ, दिया जा सकता है, आप दें उनको अभी भी दे। ठीक है, नजमा राना, आप कीजिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। माशाल्लाह, आपने सब बताया, बहुत अच्छा बताया, और मैं पढ़ती भी हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, शरीफ दम भी और वगैरह भी। लेकिन उसके बावजूद भी ना मुझे बहुत ज्यादा नजर लगती है, मतलब। और मैंने ये जानना चाह रही थी कि क्या अपने भी खुद की भी नजर लग सकती है, ऐसा है कुछ? हाँ जी, हाँ जी, लग सकती है नजर। ठीक है, आप इतनी खूबसूरत लग रही है, आपने आईने को, मैंने कहा कि मैं इतनी हसीन लग रही हूँ तो नजर लग गई आपकी। आपने माशाल्लाह नहीं कहा। ठीक है। जी, कुरान पढ़ रही होती ना, ठीक है, मुझे आपने फील होता कि मैं माशाल्लाह अच्छा पढ़ रही हूँ, बस वही मेरा हम्म। सांस फूलने लग जाता है, मैं कंफ्यूज हो जाती, मैं घबराहट अजीब सी हम्म। मेरी। तो मुझे ये होता कि मैं खुद ही हम्म। अपने लिए बदबख्त हूँ शायद। नहीं तो नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। देखने वाला ठीक तो, है, मुझे बहुत बचपन से लगती है नजर बहुत ज्यादा, मैं कहती आप हूँ अपने आप, कि हाँ। एक। जी। बगैर वो उसके मैं कहती हूँ, मैंने कुछ नहीं यूज किया, मैं भले कितने गंदे भी कोई कपड़े पहने होंगे ना, मुझे उसमें भी नजर लग जाती है बचपन से। हम्म। तो वो जो दम हम्म। करता था वो कहता था, आपा इसको ना आप मुंह ही नहीं धोने दिया करो, आप इसको छुपा के रखा करो। तो अब मेरी हालत ये होती है कि अच्छा, मुझे जो होता कोई है। देखता है ना, तो मुझे लगता है हम्म। बुखार चढ़ गया मुझे,
ٹھیک ہے، آپ نے ایک تو نا اپنے مائنڈ سے یہ چیز نکالنی ہے کہ مجھے نظر بہت لگتی ہے. جب ہم مائنڈ کو ایک جیسے میسیجز دے رہے ہوتے ہیں نا، پھر وہ اسی کے مطابق چلتا ہے. ٹھیک ہے. اور واقعی یہ تن ہے کہ کچھ لوگوں کو زیادہ لگتی ہے لیکن کچھ لوگوں کو کم لگتی ہے. لیکن جو ہم اپنے مائنڈ کو میسیجز بار بار دیں گے، بار بار دیں گے، وہ ویسا ہی آپ کو ٹریٹ کرے گا. تو وہ اس نیگیٹو انرجی کو بڑی جلدی کیچ کرے گا، کیونکہ وہ اس چیز پہ سیٹ ہو گیا سالوں سے کہ جو ہے نا جو ان کو جو ہے بہت زیادہ نظر لگتی ہے. تو اپنے آپ کو جو ہے نا آپ نے سب سے پہلے مائنڈ سے نکالنا ہے. اور دوسرا، جیسے ہی آپ کو نظر لگے کہ میں اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں ہوں، مجھے کوئی نظر نہیں لگی، میں اللہ کی حفاظت میں ہوں، میں نے اتنا اچھا قرآن پڑھا، میں تو اچھا اللہ تعالیٰ کا کلام پڑھ رہی ہوں، اتنا اچھا پڑھ رہی ہوں، اللہ تعالیٰ خوش ہو رہے ہوں گے مجھے دیکھ کر، تو مجھے تو نظر نہیں لگ سکتی. آپ کی یہ ساری چیزیں ایسے ایسا نارمل ہوگی. لیکن آپ اپنے آپ کو میسیجنگ پازیٹیو دیں بار بار. جو دماغ سالوں سے ایک چیز پہ بلٹ ان کیا ہوا ہے اس نے، اس کو اب آپ نے نکالنا ہے پازیٹیو میسیجنگ دے کر. تو پھر انشاءاللہ آپ بچیں گے. اور باقی یہ سارے طریقے ہیں. جی عطیہ نورین. جی آواز نہیں آ رہی تھی آپ کی. کرن آپ کیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. عطیہ. ہاں جی عطیہ جی بولیے. مجھے پوچھنا تھا کہ ایک تو مجھے یہ بتا دیں کہ کیا اس طرح ہوتا ہے جیسے ابھی انہوں نے پوچھا بھی تھا کچھ لوگوں کو زیادہ نظر لگتی ہے، لائک میرے بیٹے ہیں 2 تو بڑے والے کو بہت بچپن سے ایسے ہوتا ہے کہ مجھے فیل ہوتا ہے کہ ہوں کچھ بھی تھوڑا سا بھی وہ پیارا لگ رہا ہے اس کو، چھوٹے والے کو وہ بھی ماشاءاللہ بہت پیارا ہے اسی جیسا ہے، لیکن اس کو ماشاءاللہ سے کچھ نہیں ہوتا. تو ایک تو یہ کہ اس ہوں میں کیا فرق ہوتا ہے، اور دوسرا اس چیز کو کیسے ڈٹرمن کیا جائے کہ لائک اللہ کا شکر ہے میں وہم نہیں مجھے اس چیز کا ہوتا کہ کبھی بھی کچھ چوٹ لگ جائے، لیکن اس کو اسیس کیسے کیا جائے کہ یہ چوٹ اس کو نظر کی وجہ سے لگی ہے تاکہ ہم اس کا کوئی سدباب کر سکیں، یا یہ ویسے ہی گر گیا ہے تو ہوں لگ گئی ہے. ایک ہوتا ہے کبھی کبھار چوٹ لگنا. ٹھیک ہے. اور اگر وہ بچہ بار بار لگ رہا ہے اور اس سے پہلے کوئی آیا یا اس کی کوئی خوشی سیلیبریٹ کی یا کچھ بتایا گیا یا وہ پیارا زیادہ لگ رہا تھا یا کسی نے اس کو دیکھا، تو پھر یہ چیزیں ہو سکتی ہیں. آپ غور و فکر کریں گے نا تو پھر سمجھ آنے لگ پڑے گی کہ یہ نظر کے ساتھ ہے. اب دونوں بچوں میں سے ایک کو لگتی ہے ایک کو کم لگتی ہے. ٹھیک ہے. دیکھیں نا جیسے ہوتا ہے نا کچھ بچے سردی آتی ہے، کچھ بچوں کو ہوں بہت جلدی نزلہ زکام ہو جاتا ہے اور کچھ بچوں کو نہیں بالکل. ہوتا. وہ سارا ویدر ہی ان کو کچھ نہیں ہوتا. سب ایک جیسا ہوں کھا رہے ہیں، ایک جیسے گھر میں رہ رہے ہیں، ایک ہی ماں ان کی پرورش کر رہی ہے، ان کے ہر طرح کا خیال رکھ رہی ہے. تو اسی طرح کے وہ اندر سے کچھ بچے جو ہیں وہ جلدی نیگیٹو چیزیں ابزارو کر لیتے ہیں، کچھ بچے نہیں کر پاتے. اس کے لیے یہ ہے کہ ان کو دم وغیرہ زیادہ کرنا ہے، ان کی حفاظتی تدابیر زیادہ اختیار کریں. ٹھیک ہے. اور باقی اللہ تعالیٰ سے دعائیں دعائیں جو ہے نا وہ راستے کھولتی ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے مدد کر کے کیا کروں، میں کیسے ان کو پروٹیکٹ کروں، آپ نے مجھے ان کی ذمہ داری دی ہے، مجھے ان کی ماں بنایا، تو میں ان کے لیے کیسے خیال رکھوں گی ان چیزوں سے، ان نیگیٹو چیزوں سے بچ سکیں. اب جتنا اللہ سے مانگیں گے تو وہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ راستے بھی دکھائیں گے پھر. اور باقی یہ جو ساری چیزیں میں نے آپ بتائی ہیں ان کو وقتاً فوقتاً کرتے رہیں. ڈیلی نہیں کر سکتے، جب ہوتی ہے نا شدت زیادہ تو پھر آپ ان کا ایک خود ٹائم ٹیبل بنائیں کہ میں نے یہ سب میں سب کے لیے کہہ رہی ہوں کہ صحیح. آپ کو نظر لگی، آپ کے بچے کو لگی، آپ کو لگی، شوہر کو لگی، بہن بھائیوں کو لگی، ماں کو لگی، آپ ایک ٹائم ٹیبل بنائیں کہ ہم نے اتنے دن جو ہے نا یہ چیز میں نے یہ کرنا ہے، وضو کے پانی سے ڈیلی کرنا ہے، میں نے صبح شام کے اذکار تو ویسے ہی ساری عمر ہی پڑھنے ہیں، ایکسٹرا جو دم ہے رکیہ شریعہ اس کو دن میں 2 دفعہ سننا یا سنوانا ہے ان کو، پھر ان کو خود دم کرنا ہے. تو پھر جو ہے وہ ایک ٹائم ٹیبل بنا لے. جب پھر وہ کم ہو جائے گی تو پھر اس میں سے کچھ چیزیں جو ہے وہ کم کر دیں، جیسے صبح شام کے اذکار تو ہمیشہ پڑھیں. دم جو ہے ان کو وقتاً فوقتاً ہفتے میں 1 دفعہ، 5 دن میں، مہینے میں، 15 دن میں، اس طرح سے کرتے ہیں. جزاک اللہ. ٹھیک ہے جی. جی کرن آپ کیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی میرے نا 2 کویسچن ہیں. ایک تو فرسٹ آف آل یہ ہے کہ میں نے خدا الہدا سے ترجمہ تفسیر کیا تھا پورا 1 سال کا ہوں ڈپلوما. جیسے میری شادی ہوئی نا تو اس کے بعد میرے اندر وہ فیلنگز، وہ چیزیں، وہ اسلامک جو چیزیں تھی، وہ گائیڈنس تھی، وہ آہستہ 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 ختم ہوتی جا رہی. تو میری جو ہوں پرسنالٹی ہے اس میں بھی چینج آنا شروع ہو گیا. جیسے سسرال میں یہ تھوڑا بیکورڈ ایریا کے لوگ ہیں تو میرا گون بھی ایسے اتر گیا کہ بڑی چادر بھی لے لیں تو پردہ ہو جاتا ہے، یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے. ہم ریلیٹیوز میں جا رہے ہیں، وہ چیزیں آہستہ آہستہ ہوتی ہوتی نہ صرف اب میں اتنا رہ گئی ہوں کہ میں نماز پڑھتی ہوں، جہاں قرآن مجید کی تلاوت کرتی ہوں. تو اس چیز کا مجھے بہت گلٹ ہوتا ہے کہ میں کیوں یہ ساری چیزیں میں اچھا نے کیوں دوسرا ایسے کیا. کوشچن. دوسرا دوسرا کوشچن کوشچن جو اس ٹاپک سے ریلیٹ. میری جو ہیلتھ ہے نا، ہیلتھ وہ مطلب ایسے بہت ڈاؤن ہوتی جا رہی ہے. جو کھانے پینے کا بھی سب کچھ ہے، چیک اپ بھی کرواتے ہیں، اسٹمک کا پرابلم بار بار آ رہا ہے، جسم میں ایسے جان نہیں ہے. تو مجھے خود ایسے کبھی کبھی لگتا ہے کہ جیسے مجھے
کسی چیز نے جکڑا ہوا ہے کہ مجھے وہ میرے اندر کوئی چیز ایسی ہے، تو کیا یہ واقعی ایسا فیل ہوتا ہے یا نہیں؟ اچھا، ایک تو یہ کہ جو آپ کی جو پہلی والی فیلنگ ہے نا، ایک ریگریٹ ہے آپ کے اندر کہ آپ سب کچھ دنیا کی طرف جاتی جا رہی ہیں، لیکن وہ ریگریٹ بھی ہے، وہ آپ کو مینٹلی، آپ کو فزیکلی ویک کر رہا ہے. ٹھیک ہے، آپ دو کشتیوں کی مسافر بنی ہوئی ہیں اور ایک کشتی میں زیادہ ہی چڑھتی جا رہی ہیں اور دوسری کشتی کے چھٹنے کا دکھ بھی چڑھی جا رہا ہے آپ پہ، تو آپ زیادہ ویک فیل کر رہی ہیں، اور وہ ویک فزیکلی ہے، مینٹلی ہے، ایموشنلی ہے، وہ چیز بھی آپ کو ویک کر رہی ہے. دوسرا، آپ کی شادی ہوئی ہے، ہر طرح کے حالات ہوتے ہیں، چیزیں ہوتی ہیں، سسرال ہوتا ہے، ارد گرد کیسے لوگ ہیں، اس میں آپ کو نظر بھی لگ سکتی ہے. ٹھیک ہے، تو آپ نظر کے لیے بھی ساری چیزیں کریں. دوسری بات یہ کہ اپنی باؤنڈریز بنائیں کہ میں نے یہ چیزیں کرنی ہے، اللہ کا حکم ہے، آپ نے ابایا پہننا ہے، پھر آپ ابایا پہنے. میں نے کہ یہ اللہ کا حکم ہے. اپنے ہسبینڈ کو محبت سے، پیار سے جو ہے نا وہ بتانا شروع کریں. لڑکیاں جب شادی کے شروع میں ہی جو ہے نا وہ اپنی کوئی باؤنڈری نہیں بناتی اور کہتی ہیں کہ وہ جو بھی کہیں گے، وہ دوپٹہ اتارنے کے بھی کہیں گے تو شاید شارٹس بھی پہننے کو کہتے ہیں تو میں وہ بھی پہن لوں گی. ٹھیک ہے، کتنا آگے چلی جاتی ہیں، پھر جو ہے وہ ریگریٹ میں پڑ جاتی ہیں، اسپیشلی قرآن پڑھی ہوئی لڑکیوں. تو اپنے لیے کچھ تو اسٹینڈرڈ بنائے کہ یہ میرا اسٹینڈرڈ، اس سے میں نیچے نہیں جاؤں. ٹھیک ہے، تو اپنے آپ کو اتنا مضبوط کریں اور اللہ سے مدد مانگیں کہ اللہ تعالیٰ، میں نے ابایا پہننا ہے، میں نے اسکارف لینا ہے، تو چھوٹے چھوٹے اسٹیپس اب لینا شروع کریں. بے شک آپ نے ایک دفعہ ان کی مان لی، جو ہو گیا سو ہو گیا، اب انہیں کہیں کہ میں نے یہ پڑھا ہوا ہے اور میرا اب دل ہے کہ مجھے ریگریٹ ہوتا ہے. محبت سے، پیار سے شوہر کو بتائیں. جب شوہر آپ کے بہت بڑے پروٹیکٹر بن جائیں گے، پھر گھر والے جو مرضی کہیں پھر اس کا مسئلہ نہیں رہتا. ٹھیک ہے جی. نازش. سسٹر، میرا مجھے ایک تو کینسر، بلڈ کینسر کی بیماری ہے، تو اس کا علاج چل رہا ہے میرا. تو میں ابھی مطلب بہت اچھی، مطلب اچھا فیل کر رہی تھی، بہت اچھے سے کام بہت اچھے سے چل رہا تھا. تو 2 دن سے مطلب مجھے سر نے بولنا شروع کیا کہ تمہارا طبیعت اچھا ہو رہا ہے، بہت اچھی تندرستی ہو رہی ہے اور بہت ہی اچھی، مطلب اتنی اچھی ہیلدی ہوتی جا رہی ہو. تو سب نے مطلب مجھے بہت کہنا شروع کیا. تو 2 دن سے میری اتنی طبیعت خراب ہوئی نا کہ میرے سے اٹھا بھی نہیں رہا ہے. بہت زیادہ ویکنیس، بی پی لو بہت زیادہ ہو گیا. اور مطلب میں 2 دن سے میرے سے مطلب نماز بھی پڑھنی مشکل ہو گئی. مطلب بس میں نماز پڑھتی ہوں اور سو جاتی ہوں، نماز پڑھتی ہوں سو جاتی ہوں، اور مطلب بہت زیادہ فیلنگ، مطلب کمزوری فیل ہو رہی ہے. اور میری پلیٹلیٹس اتنی ٹھیک ہے، گھٹ گئی مجھے ہے، سمجھ آ بہت گئی زیادہ وہ نازش. بڑھ نہیں پا رہی ہے. جی ٹائم جی جی زیادہ ہو گیا نا، تو اس لیے میں آپ کے سوال کو ٹھیک ہے. دیکھیں، آپ تو آلریڈی جی ایک جو ہے بیماری میں ہے، تو اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و عافیت دے، شفا دے، سے بچائے. تو آپ یہ ساری ٹریٹمنٹ اپنی اس ٹریٹمنٹ کے ساتھ، جو آپ کو میڈیکل ٹریٹمنٹ چل رہا ہے، اس کے ساتھ ساتھ یہ روحانی ٹریٹمنٹ بھی ضرور کریں. آپ کے اندر ہمت نہیں ہے تو آپ کے جو پیارے ہیں، ٹھیک ہے، ان کو کہیں کہ وہ کریں. وہ آپ کو وضو کا پانی دیں، صبح شام کے اذکار تو آپ نے خود پڑھنے ہیں، رکیہ آپ سنیں، وہ لوگ آپ پر دم کریں، یہ چیزیں کریں. ٹھیک ہے، تو آپ نے، اور دوسری بات ہے اپنی ول پاور کو اسٹرانگ کریں. ٹھیک ہے، اللہ پر ایمان توکل رکھیں کہ میری تو پروگرس بڑی اچھی جا رہی تھی اور میں جو ہے انشاءاللہ جو ہے وہ ٹھیک ہو جاؤں. ٹھیک ہے، ابھی میں نے جو ہے، جب یہ میں سارا لیکچر تیار کر رہی تھی تو ایک راکی تھے، تو وہ رقیہ بتاتے ہیں، وہ رقیہ میں انشاءاللہ وہ شیئر بھی کروں گی. تو وہ انہوں نے رقیہ جو ایک پیشنٹ کو سنایا، انہوں نے کسی نے ان سے ٹریٹمنٹ کرایا، تو اٹلی میں تھا وہ آدمی اور ان کا علاج چل رہا تھا. تو انہوں نے کہا تھا کہ کتنے دن سے ہم ٹریٹمنٹ کر رہے ہیں، یہ شخص بول نہیں رہا تھا. تو انہوں نے کہا آپ کا رقیہ ہم نے جو بھیجا ہے آپ نے، اور وہ ساری آیات ہیں، دعائیں ہیں جو سنت سے ثابت ہیں، وہ رقیہ انہوں نے پڑھا ہوا ہے اس کا. تو وہ انہوں نے اس کو سنایا، 3 دفعہ سنایا. تو انہوں نے کہا کہ یہ نا بولنے لگ پڑے ہیں، اور ڈاکٹر کو بھی کوئی امید نظر آئی ہے کہ چلنا جو ہے ٹریٹمنٹ ان کا اچھا ہوگا. تو آپ آلریڈی یہ ساری چیزیں کریں. دوسرا ول پاور، کیونکہ کینسر میں یا اس طرح کی بیماری میں انسان کی ول پاور بہت ویک ہو جاتی ہے. تو ہو سکتا ہے کہ آپ کے اندر شکوک و شبہات بڑھ گئے ہوں کہ اچھا میں اچھا جا رہی ہوں، میرا ٹریٹمنٹ ٹھیک جا رہا ہے، ڈاکٹر پازیٹیو ہے، لیکن پتہ نہیں میں پھر نہ وہیں پہنچ جاؤں، پھر میں نہ میرے ساتھ ایسا ہو جائے، میں پیچھے کو نہ چلی جاؤں. تو آپ کے ڈر نے بھی شاید آپ کو ویک بنا دیا. ٹھیک ہے جی. شمیم ارشاد. جی. کتنے دن تک سننا ہے وہ یہ رقیہ آپ شریف؟ سنتی رہیں اس کو، صبح اوکے شام اس کو سنیں جب تک جی. آپ کا ٹریٹمنٹ چل رہا ہے. ٹھیک ہے جی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہاں جی. آپ نے بہت اچھا لیکچر دیا ہے. مطلب ایک کرنٹ ہے، مطلب آج کل جو ہے نا، مطلب سب اسی کا شکار ہو رہے ہیں نا، جادو اور نظر بندی کے شکار ہو رہے ہیں. آپ نے بہترین، مطلب بہت اچھی طریقے سے یہ دیا ہے. تو میں نے ایک دفعہ نظر لگتی دیکھی، اس لیے میں آپ کو صرف بتانا جا رہی ہوں. میری امی نے ایک جی جی چھوٹا سا کیٹل فارم بنایا ہوا تھا، تو ایک بکری تھی اس پہ نا، بڑی خوبصورت تھی، بلیک کلر کی.
तो कोई ऐसी आई कोई खातून, उन्होंने कहा रही आपकी बकरी तो बड़ी अच्छी है, ऐसे उन्होंने दिखाया, वो इतना अच्छा दूध देती थी। उसकी दूसरे दिन जो दूध दिया ना, उसमें खून आ रहा था, दूध की जगह खून था। मतलब मैंने नजर लगती देखी है, तो मुझे मतलब ये नजर हाँ बड़ी जी, खतरनाक चीज होती है। और हाँ जी, ये इस तरह मैं बस ये शेयर करना चाह रही थी। और दूसरी बात ये कि इस तरह के लेक्चर प्लीज आप दिया करें, ये बड़े अच्छे हैं, मतलब कि हमें फायदा हो रहा है, क्योंकि लोग ना इस तरह भटक रहे हैं ना, पीरो फकीरों के पास जा रहे हैं, इनके पास जा रहे हैं, उनके पास जा रहे हैं। तो मतलब ये आपका बहुत अच्छा लेक्चर था। जज़ाकिल्लाह खैरन कसीरन। ठीक है, आप सब इसको शेयर कीजिएगा ताकि औरों को भी फायदा हो। जी, अस्सलाम सुमेरा वालेकुम तस्नीम। रहमतुल्लाह। मुझे एक बात जी करनी है, निशात। सॉरी। जी अस्सलाम वालेकुम आप रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम सुमेरा वरहमतुल्लाहि निशात बात कर लें, वबरकातुहू। फिर आप कर लीजिएगा। जी जी मैं ये पूछना चाह रही थी, आप बार बार जिक्र कर रही हैं कि मैं ग्रुप में शेयर कर दूंगी, मतलब दुआएं वगैरह जो भी, तो जी मुझे जी। आप ऐड कर सकती हैं अपने ग्रुप में? हाँ, मुझे अभी चैट मुझे में ये देखे ना लिंक मिला हिदाया का है। नंबर आ। हाँ, अच्छा वो जो ठीक नंबर है, आपने मुझे आपको दिया है, उसमें उसमें मैं क्या करूँ, उसको ऐड करूँ? उसमें आप कहते हैं कि मुझे वो रुकिया शरिया वगैरह सारी चीजें चाहिए, तो मुझे ग्रुप में ऐड कर दो, तो वहां ऐड कर देंगे। अच्छा अच्छा जी, शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। जी आपकी। जी सुमेरा अस्सलाम तस्नीम। वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैंने अभी उम्मे ग्रुप कल ज्वाइन किया है, जी मैं भूल गई अस्सलाम थी। वालेकुम रहमतुल्लाह। जी मैंने ना उम्मे कुलसुम ग्रुप पहले अभी सुमेरा को ज्वाइन। बात करने दें। ठीक है। सुमेरा को बात करने दें, फिर आप मैं हैंड रेस कर लेना, फिर आपका आ जाए। जी सुमेरा। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैंने आपको थोड़ा अभी सेशन 9:30 ज्वाइन किया था। एक्चुअली एक तो मुझे वजू ये पानी का जो है ना, उससे चंद सवाल पूछना था कि एक तो उसका तरीक़ेकार, दूसरा ये कि ये खाली जादू के लिए या बीमारी या डिप्रेशन वगैरह तो उसमें भी, और इवन कि अगर हम ये वजू का नजर पानी डायरेक्ट उसी पानी से या उसको पानी में मिक्स कर सकते हैं, और कितने दिन मतलब के तरीक़ेकार, मुझे आप तरीक़ेकार पहले द बता दें। हाँ, आप इस ऑडियो को दोबारा भी सुनिएगा, इस लेक्चर को, तो सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी आपको इंशाल्लाह। दूसरी बात यह है कि आप उसको जो है जब तक ठीक नहीं होते आप कर लें, ठीक है। अगर आपको फील हो रहा है कि आपने एक दफा नहाए आप ठीक हो गए हैं, तो आप 1-2 दिन और कर लें। आपको लगा है कि अभी नहीं मैं इतना ठीक नहीं हुई, थोड़ा सा हल्का फुल्का महसूस हुई, तो उसको 5 दिन 7 दिन 10 दिन पे ले जाएं, जी जितना है। फिर मेरी कभी कभार कर लें, बेटी बीच में है, ऑन एंड असल ऑफ में कर लें। बेटी है 14। जी जी मेरी बेटी है 14 ईयर्स की हुई है अभी। वो थोड़ी इतनी डिटेल में मैं नहीं जाऊंगी, थोड़ा सा लाइफ में चेंजिंग आती है, जैसे तो उनके फादर के भी 2-1.5 साल पहले डेथ हो गई थी, तो वो थोड़ी डिप्रेशन में थी। एक बच्ची होती है ना, वो तो क्योंकि ज्यादा बात नहीं, बहुत सोशल नहीं है, वो उसकी इतनी एक्टिविटी कम हो गई है। मतलब मैं अगर आपसे कहूँ कि वो, मैंने उसको साइकेट्रिस्ट को भी दिखाया है, तो वो बहुत बच्ची मेरी होगी, तो मैं उसके लिए यूज कर सकती हूँ। मतलब मैं उसको रुक़या शरीफ बनाती हूँ, मैं जितने अस्कार हैं हाँ वो जी। भी पढ़ती हूँ, क्योंकि मैं भी एक उससे गुजरी हूँ। मैं सबको इससे कहना चाहूंगी, शेयर करना चाहूंगी कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मैंने ये सारी चीजें जो आप बता रही हैं, पता नहीं कहाँ से मेरी अल्लाह ने मदद की। ठीक है सुमेरा, आपकी आवाज नहीं आ रही, आपका पॉइंट ना मुझे कि समझ मैं आ गया खुश आपकी। ठीक है, मैं आने, कभी आपकी आवाज नहीं आ रही, बहुत कट कट के आ रही है, तो इसलिए समझ नहीं आ रही। ठीक है, तो जजाकिल्लाह खैरन कसीरा। बाकी आप हमारे नंबर पर शेयर कर दें अपनी जो भी आपने मैम फायदा हासिल किया। तो नहीं, कट के आ रही है। ठीक है, टाइम देखें, काफी ज्यादा हो गया ना। सिर्फ 3 लोगों के हैंड रेज हैं, इसके अलावा फिर मैं अभी क्वेश्चन नहीं लूंगी। अगर आपके कोई भी क्वेश्चन हो तो आप हदाया पे मैसेज कर दें। ठीक है सुमेरा, आपकी आवाज बहुत कट के आ रही है, समझ नहीं आ रही, तो माजरत। जी अनीला, शॉर्ट सवाल कीजिएगा। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरी ना 2 साल की बेटी है, तो वो बिल्कुल रोने धोने वाले बच्चे जैसे होते हैं वैसे ही नहीं है। तो आज उसने तीसरी दफा ये किया है कि वो रोना शुरू कर, एक हो ना बच्चा किसी वजह से कोई चीज मांग रहा है, ऐसा भी नहीं, नाश्ता करने बैठी है, पहला नवाला दिया है, वो इतना रोई है, रोते हुए वो अपना सर दीवारों में मार रही थी। फिर मैं उसे बेड पे लिटाती थी, सोफे पे बिठाती, इवन कि मेरे हस्बैंड उसे उठा रहे थे, वो उनके भी काबू में नहीं आ रही थी, वो हमसे उठाई नहीं जा रही थी। और पूरा 1 घंटा उसने लगाया, उसने अपना सर, पूरी वो कोशिश कर रही थी कि मैं सर ऐसी चीज में मारूं कि मेरा कोई नुकसान हो जाए। तो मैं तीसरी दफा आज ठीक है, उसने ये किया, 4-5 दिन के वक्त के बाद, तो मैं क्या करूं?
आप उनको जो है ना थोड़ा सा दम करें, खुद भी उनको रुकिया शरिया सुनाएं भी, ठीक है, उनको वुजू के पानी से भी नहलाएं, और उनको थोड़ा सा डॉक्टर को भी चेक करा लें, ठीक है। लेकिन अगर वो नहीं ठीक होती हैं आपकी सारे ट्रीटमेंट के बाद, हफ्ता 10 दिन 15 दिन आप ये ट्रीटमेंट करती हैं, वो ठीक नहीं होती, तो फिर किसी अच्छे राकी को दिखा लें। अच्छे अच्छे से मतलब होता है जो कुरान और सुन्नत के मुताबिक इलाज करते हैं, वो आपको मिल जाएंगे इंशाल्लाह कहीं ना कहीं, ठीक है। बहुत ज्यादा गलत किस्म के राकी हैं, ठीक है, बहुत गलत किस्म के आमिल हैं, लेकिन उनमें अच्छे भी हैं जो पक्के सही तरीके से इलाज करते हैं, ठीक है। तो पहले आप ये वाला ट्रीटमेंट खुद करें जो अल्लाह के रसूल ने हमें बताया है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ठीक है। फिर इंशाल्लाह अगर उनको फायदा हो जाता है, बाज़ औक़ात बच्चे साइकोलॉजिकल, अगर वो स्कूल नहीं जाती है, कजन्स हैं या स्कूल की एज है उसकी, तो वो भी देखेंगे उसका एनवायरनमेंट तो नहीं चेंज हुआ, किसी ने उसको हर्ट तो नहीं किया। सारी चीजों पर भी गौर व फिक्र करें। जी सना। जी मैम, मेरा सवाल ये है कि मैम मैं सदके के तौर पे ना क्या मैं कुत्तों को खाना दे सकती हूँ जिस तरह, और आप कह रही हैं कि जो जिन्नात होती है वो गोश्त वगैरह खाती है इस तरह, तो हम इंसानों को भी सदका देते हैं, लेकिन जो हेवी इश्यूज हैं लाइक जादू के और इस तरह, वो कहते हैं इंसानों को नहीं देना चाहिए। इसके बारे में मुझे थोड़ा सा बता दें। ठीक है, आपने अल्लाह के लिए सदका करना है ना, ठीक है, और अल्लाह के जी लिए जी सदका करना है कि अल्लाह ताला मैं आपके लिए कर रही हूँ, मेरी मुश्किलें मेरी तकलीफें दूर कर दीजिए। और नीयत क्या है आपकी कि मेरी ये फलानी बीमारी या जादू या नजर बद ये दूर हो जाए, तो उसके लिए आप इंसानों पे खर्च करें। देखिए जो जिन्नात है, परिंदे हैं, जानवर हैं, उनको खाना मिल जाता है, अल्लाह ने उनके बंदोबस्त किए हुए हैं। इंसानों को एफर्ट्स करनी पड़ती हैं, उनको भी करनी पड़ती है, लेकिन उनको कहीं ना कहीं से मिल जाता है। तो कहीं हदीस से हमें नहीं पता चलता कि जिन्नात को खिलाया जाए, तो परिंदों को आप वैसा दाना डाल दें, कुत्तों को वैसा खिला दें, लेकिन सिर्फ कुत्तों को खिलाने से नहीं है कि आपका फर्ज अदा हो गया कि आप कुत्तों को खिला दिया। तो आपको अपनी मुश्किलों के लिए, बीमारियों के लिए, अपने मरीजों को इलाज सदके से करो, ये हदीस है आप वसल्लम की। तो वो कौन सा सदका है जो इंसानों पर किया जाएगा? किसी को पानी पिला दें। बहुत से उलमा कहते हैं कि घुटनों की बीमारियों में आप पानी का सदका करें। उन बहुत सारे लोगों ने, उलमा ने जो है वो ये महसूस किया है कि वो पानी का जब सदका करते हैं तो उनके घुटनों में ज्यादा सेहत आती है। ये तो पानी किसी को पिलाना, कहीं इंतजाम करवा देना, ऐसी जगहों पर खाना खिला देना, राशन किसी को दे देना। आजकल देखें कितनी महंगाई है, लोग किस तरह से बेरोजगार हो रहे हैं। ठीक है जी, सबा हैदर। अस्सलाम जल्दी जल्दी वालेकुम। आंटी। अभी मेरा वालेकुम ये अस्सलाम। क्वेश्चन है कि मुझे नमाज के दौरान इतनी जमाइयाँ आती हैं, इतनी जमाइयाँ आती है, और ये कहते हैं कि ये शैतान की तरफ से होती है, तो इनमें मैं कैसे मतलब कंट्रोल करूं? और दूसरा ये कि अगर ईशा की नमाज मतलब से पहले हमें नींद का गलबा हो गया तो क्या उससे हमारी नमाज कज़ा हो जाती है? अच्छा ठीक है। अच्छा पहले तो ये है कि जब आप वजू करें तो उससे पहले ही दुआएं शुरू करते हैं, अल्लाह ताला मैं आपकी तरफ आ रही हूँ, आपकी बारगाह में हाजिर आ रही हो रही हूँ, आपसे मुलाकात करने आ रही हूँ, तो जो है आप मेरी मदद करें और मुझे इन वसवसों से निकालें। ये वसवसे ही है ना, वसवसे की शक्ल अब वो जमाई में बन गई। इन जमाइयों से मुझे निकालें और मुझे फोकस होकर नमाज पढ़ने की तौफीक दें। फिर स्लो स्लो नमाज पढ़ें आप, कम से कम फर्ज जो आप फर्ज पढ़ रही हैं ना, 4 फर्ज हैं ईशा के या किसी भी नमाज के, तो वो उसको थोड़ा सा स्लो करें, स्पीड जो है ना अपनी स्लो करते हैं। आपकी बॉडी रिलैक्स करेगी, अपने माइंड को रिलैक्स होकर पढ़ें। और दूसरा जो है औज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्सी। सूरह अल फातिहा से पहले जब हम औज़ु बिल्लाह पढ़ते हैं तब आप ये पढ़ें। इसको देखिएगा ताबुस, और इसका तर्जुमा देखिएगा, तो आपको जो है होगा इस। और अल्लाह से दुआ, ठीक है, हम दुआएं नहीं करते, आप अल्लाह को अपनी बातें बताएं, दुआएं करें अल्लाह ताला से। जैसे अपना मसला बताते हैं, हम इंसानों को मसला बता देते हैं, कभी किसी दोस्त को, कभी कजन को, कभी घर वालों को, और एक मसले को हम 100 दफा बता रहे होते हैं, लेकिन अल्लाह को नहीं बताते। तो अल्लाह को अपनी जुबान में बताएं कि अल्लाह ताला मेरा ये हाल है, मैं ऐसे नहीं आपकी इबादत कर सकती, मैं आपसे मुलाकात करने में ऐसे नहीं आ सकती, ऐसा लगता है जैसे मैं बददिल होकर मुलाकात कर रही हूँ। मुझे अच्छे से आपसे मुलाकात करनी है, मुझे अपनी मोहब्बत दे, मुझे सुकून दे, ठीक है। तो इस तरह से दुआ करें। चलें अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे उम्मीद है कि हमने आपके लिए कुछ ना कुछ जो है वो आपके इल्म में इजाफा किया होगा, आप बहुत सारी क्लियर हुई होंगी आपको बातें, ठीक है। तो अपने डॉक्टर खुद बने, अपने राकी खुद बने। अल्लाह के नबी ने जो है ये सारी चीजें आपको सिखा दी हैं। इल्ला ये कि किसी का मसला बहुत ज्यादा खराब हो, तो उलमा यही कहते हैं, जो आमिल है वो खुद जो अच्छे आमिल है वो यही कहते हैं कि अगर पहले यही चीजें करें कि ये जो तरीका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, फ्री में ये तरीका है, लेकिन हम करना नहीं चाहते, और जाकर हम जो है ना वो बाबों को और दम दरूदों वालों को जो है ना हजारों रुपए दे आते हैं, कई लोग तो लाखों तक दे देते हैं, लेकिन वो ठीक नहीं होते। पहले ये तरीके करें। अगर आपका इफेक्ट नहीं हो रहा, आपको कम हो रहा है, आपको बहुत ज्यादा, तो तब वेट कर लें थोड़ा महीना,
कम से कम 1 महीना तो जरूर वेट करें। उसके बाद जो है फिर बेशक आप जो है फिर किसी अच्छे राकी से जो कुरान और सुन्नत के मुताबिक इलाज करते हो, जो आपसे माँ का नाम ना पूछते हो, ठीक है, जो किसी किस्म का तावीज ना देते हो, उनके पास जाएं, ठीक है, क्योंकि वो उस कुरान और अल्लाह से मदद लेकर आपकी मदद कर रहे हैं, वो जन्नात से मदद नहीं ले रहे। तो इस चीज का ख्याल रखें। बाकी आपका कोई सवाल है, हमारा हदाया का ऑफिशियल नंबर है, मेरा नंबर भी ग्रुप में है मिसबा के नाम से, आप मुझसे वहां कांटेक्ट कर सकती हैं, तो मैं आपको इंशाल्लाह जवाब दे दूंगी। बाकी ग्रुप्स में भी चीजें जो है वो शेयर कर दी जाएंगी। कोई भी सवाल हो, कोई भी कंफ्यूजन हो, आप पूछें, और सबसे ज्यादा अल्लाह से मदद मांगे, इंसानों से मांगने की बजाय। वो इलाज के तरीके भी सिखा देता है, वो रास्ते भी सिखा देता है, ठीक है, बस अल्लाह पर यकीन रख के जो है वो करें। और हर वक्त जो है ना नजर बद को डिस्कस मत करें कि ये नजर बद होगी तो ये हो गया, ये हो गया। हर वक्त जब हम एक चीज को डिस्कस करते रहते हैं, वो उसके भी हम पर इफेक्ट्स होते हैं, ठीक है। और ये तो साइंसी तौर पर भी जो है चीज प्रूफ है, हमारे पास साबित है कि जो चीजें आप बार बार बोलते हैं वो आप पर नेगेटिव इफेक्ट्स करते हैं। मैं तो मेरे साथ ऐसा ही होता है, मेरे साथ ऐसा ही होता है, तो वो फिर वैसा ही होगा, ठीक है। चलिए, अल्लाह ताला आप सबको हिफ्ज़ मान में रखे, आप सबको जो है नजर बद से महफूज रखे, हसद से महफूज रखे, और अल्लाह ताला आपको अपने ऊपर खूब खूब तवक्कुल करने वाला, भरोसा करने वाला बताए, और अल्लाह ताला आपको दीन और दुनिया की तमाम बरकतें अता करे। इस लेक्चर को शेयर कीजिएगा ताकि दूसरों को भी फायदा हो बहुत ज्यादा इससे। इंशाल्लाह इसकी जल्द रिकॉर्डिंग जो है वो आपको ग्रुप में शेयर कर दी जाएगी, यूट्यूब पर इसको अपलोड कर दिया जाएगा, तो फिर आप जो है वहां से आगे शेयर कर सकते हैं। बारक अल्लाह फीकुम, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।